मेरा नाम फैसल वली है और मैं कोई 27 इयर्स से जो है प्रिंटिंग का काम कर रहा हूँ। स्पेशलिस्ट तो नहीं कहेंगे लेकिन एक तजुर्बा है ऑफसेट प्रिंटिंग के अंदर काफ़ी ज़्यादा। तो ऑफसेट से रिलेटेड, ऑफसेट कितने लोगों को पता है क्या होती है? ठीक है, अच्छा। वैसे जो कलर मैनेजमेंट का पार्ट है, मैंने जब 25 साल ऑफसेट प्रिंटिंग की और उसके बाद जब मैं खुद ट्रेनिंग में पहुंचा, 2-3 दिन की ट्रेनिंग की। आपको मेरी आवाज साफ आ रही है? अच्छा, अगर ये पीछे जो बच्चे हैं हमारे, अगर चार लोग आए, बड़े बुजुर्ग लोग आए, तो आप लोग भी पिट आगे आ जाइएगा उस वक्त जब लोग पीछे आगे खड़े हैं, ठीक है? अभी एक लोग मोहतरम बुजुर्ग है, मैं इस उम्र का, तो मेरी आधी उम्र के हैं, लेकिन फिर भी अगर उनको आप जगह बैठे तो जब मैंने वो ट्रेनिंग अटेंड की कलर मैनेजमेंट की, 3 दिन की ट्रेनिंग खत्म हो गई और मुझे कुछ समझ में नहीं आया, ठीक है? क्यों? क्योंकि वो टर्मिनोलॉजी हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करते, वो इस्तलाहात हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करते। तो हमारे तो बाउंसर होती है ना, शोएब अख्तर वाली, वो सारी बाउंसर्स थी मेरे ऊपर से, ठीक है? हालांकि मैंने 25 साल ऑफसेट में काम किया हुआ था। तो अभी ये जो कलर मैनेजमेंट का पार्ट है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है पाकिस्तान की इंडस्ट्री के लिए, क्योंकि हम लोग प्रिंटर्स तो सब बहुत ज़्यादा हैं और 40 साल और 50 साल से काम कर रहे हैं, लेकिन मशीन भी चला लेते हैं, जॉब भी प्रिंट कर लेते हैं, लेकिन कलर मैनेजमेंट के बेसिक्स को नहीं समझते हम सब। तो वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। हो सकता है कि इस 1 घंटे के सेशन में, क्योंकि अगर यहाँ पर सारे पुराने तजुर्बेकार सलमान भाई जैसे, आसिफ भाई जैसे, मीर जमान जैसे, अगर पुराने सारे लोग बैठे होते तो उनको समझना ज़रा सा आसान था। मैं इसलिए आपको ये तहमीद बांध रहा हूँ कि कुछ चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, अगर आप मुझसे फ़ौरन सवाल करेंगे तो प्रोग्राम लंबा हो जाएगा और मेरे बाद जिनकी ट्रेनिंग है बेचारे वो परेशान हो जाएंगे। तो उसको आप लिख लें। पैड सबको मिल गए, ठीक है? कोई बात नहीं, इनको भी पैड दे देना भाई, एक आध पेपर ये, ताकि उसको पॉइंट आउट कर लें। मेरा जितना भी आपके पास ब्रोशर सबके पास हैं, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी सब कुछ मौजूद है। इस 1 घंटे के सेशन में, क्योंकि जब बात शुरू होगी तो उसके लिए 10 घंटे भी कम है, ठीक है? तो जो पॉइंट्स, जो अल्फाज समझ में ना आए उसको आप लिख लीजिएगा और फिर हम बाद में उसके ऊपर 1-to-1 बात कर सकते हैं, ठीक है? अच्छा, कितने बच्चों के पास यहाँ पे स्मार्टफोन है? और कितने लोग घर में भी लेकर यूज करते रहते हैं? अब्बा के पास घर में तो होता ही है। जो ज्यादातर बच्चों को फोन रखने का शौक है, उसका ताल्लुक है किससे? सेल्फी और फोटोग्राफी से, ऐसे ही है ना? और जितने कैमराज हैं वो बिक रहे हैं, वो इसी वजह से बिक रहे हैं, सेल फोन्स के जितने मेगापिक्सल्स के हाई होते हैं, लोग उस अट्रैक्शन लोगों की और बढ़ रही है, 10 मेगापिक्सल, 20, आहिस्ता आहिस्ता इसमें टेक्नोलॉजी में तरक्की होती जा रही है। जो तस्वीर खींचना जानता है, अच्छा, हम सब फोटोग्राफर बन चुके हैं, हालांकि आज से कोई अगर 15 साल पहले देखते तो मिर्ज़ामान कितनी मुश्किल होती तस्वीर खींचने में, और उससे भी अगर मैं अपने उसमें चला जाऊं और पुराने टाइम में, तो फिर वो फोटोग्राफर के पास जाना पड़ता था और वहाँ जाके खड़ा होना पड़ता था, वो 4-5 लाइटें चलती थी और एक टुप करके आवाज़ आती थी, बड़ा मज़ा आता था, वो एक फ्लैश लाइट जलती थी पीछे से। लेकिन अब जो है बहुत आसान हो गया। तो अब ये हम समझते हैं कि तस्वीर कैसे खींचती है। मुझ जैसा
काला आदमी भी अपने आप को कंट्रास्ट और ये सब कुछ ब्राइटनेस बढ़ा के बड़ी प्यारी सी तस्वीर बना लेता ना। आप तो खैर माशाल्लाह वैसे ही फोटो जाने की खूबसूरत भी है, लेकिन मैं जब तस्वीर खींचता था मैं उसके अंदर चीज़ें देखता हूँ सारी। तो जो तस्वीर हम खींचते हैं, हालांकि हमने कहीं इसकी ट्रेनिंग नहीं ली है, लेकिन हम खुद ही देख लेते हैं यार लाइट आ रही है। मैं देख रहा था कि मेरा बेटा जो है वो तस्वीर खींचते हुए उसको ऐसा लगा, उसने कहा यहाँ से लाइट आ रही है, उसने ऐसे किया उसको सेंस आ गया कि लाइट जहाँ से आ रही है तो मैं ज़्यादा प्यारा हूँगा। तो उसने उस लाइट को सामने रखा, लाइट वहाँ से आ रही थी बाहर से तो उसे सामने रखा और उसकी बाकी तस्वीर अच्छी आई। तो कॉन्सेप्ट कितना क्लियर हो गया, ये हम सब का तस्वीरों के अंदर तो कॉन्सेप्ट क्लियर है, लेकिन प्रिंटिंग के अंदर ये कॉन्सेप्ट किसी का भी क्लियर नहीं। प्रिंटिंग क्या है? प्रिंटिंग एग्जैक्टली वही है जिस तरह हम तस्वीर खींच रहे हैं। अगर हम प्रिंटिंग भी वैसे ही करें जैसे हम तस्वीर खींच रहे हैं तो हमारे रिजल्ट्स भी वैसे ही आएंगे, ठीक है ना। ज़्यादातर कॉन्सेप्ट क्या है कि प्रिंटिंग क्या है, मशीन के ऊपर पेपर प्रिंट हो रहा है। इजलाल भाई ऐसे ही है ना, ये कॉन्सेप्ट है। हालांकि उससे पहले जो काम करना है उस प्रिंटिंग के लिए वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है। वो क्या? वो जो आपके मोबाइल में चल रहा है कंट्रास्ट ब्राइटनेस, वो सारे काम कहाँ होते हैं? वो होते हैं प्री प्रेस में, ठीक है। तो प्रिंटिंग से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट उसका प्री प्रेस होता है। इसको आप चाहें तो लिख लें, मेरा जितने थे सब दे दीजिए, अब शेयर कर लो, ठीक है जी। मैं स्टार्ट ले चुका जी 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 ठीक है। लेकिन एक शर्त है मेरी, उसमें सारे बच्चे आने चाहिए, बस सही, ठीक है। ठीक है, वेलकम, ठीक है भाई। शेयर कर ले कोई मसला नहीं है। अच्छा चले, अब टाइम कम है, हमें उसको जल्दी जल्दी आगे बढ़ा रहे हैं। तो शुरू में टाइमिंग इसलिए बांध रहा हूँ कि इस कॉन्सेप्ट को आपने जहन में रखना है तो आपको समझने में आसानी होगी, ठीक है। और इसको आप ट्राई भी कर सकते हैं अपने अपने कैमराज के ऊपर, और जब आप प्रिंटिंग में जाएंगे किसी भी प्रिंटिंग यूनिट के साथ तो इन चीज़ों को हाईलाइट कीजिएगा और देखिएगा कि ये चीज़ें जो यहाँ पे आपने सीखी हैं, आपने आपको मालूम हुई है, आपके नॉलेज में कुछ इजाफा हुआ, उससे आप कुछ फ़ायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा, ठीक है। प्रिंटिंग क्या है, मैंने क्या कहा? एग्जैक्टली ऐसे जैसे कि एक तस्वीर ली जाती है, तस्वीरें खींचती हैं, एक्सपोजर उसका अंडर एक्सपोजर हो जाती है वो तस्वीर, तो एकदम से डार्क तस्वीर आ जाती है, ऐसे ही होता है, ठीक है, एग्री है? यस सर। अच्छा, अगर ओवर एक्सपोजर हो जाता है तो तस्वीर एकदम लाइट हो जाती है। अब मैं वापस पिछली स्लाइड पे चलता हूँ, अगर इंक ज़्यादा हो जाती है या डॉट्स ज़्यादा आ जाते हैं प्रिंटिंग में, अब मैं आपको दोनों को मैच करके बता रहा हूँ, तो क्या होता है, इसी तरह से डॉट्स भर जाते हैं और पिक्चर डार्क हो जाती है। और अगर इंक्स उसमें कम होती हैं या डॉट्स कम होते हैं तो क्या होता है, लाइट हो जाती है। मिल रहा है ना, आपस में सिंक हो रहा है ना, ज़बरदस्त। ये नॉर्मल एक्सपोजर है, तस्वीर भी अच्छी आई है, डॉट्स भी सही नज़र आ रहे हैं। अच्छा, अब दोनों तरफ हमने सोचना है कि एक तो तस्वीर है, अब प्रिंटिंग में क्या हो रहा है, हम दोनों को आपस में मिला रहे हैं। प्रिंटिंग में क्या हो रहा है, आपके पास एक क्लिक था, आपने उसके ऊपर सेट किया या लाइट सोर्स में हमने सेट की। अब प्रिंटिंग में आप जब ये करने जाएंगे तो आपको वो प्रिंटिंग मशीन इसमें हेल्प आउट बिल्कुल भी नहीं करेगी, सिर्फ वो आप प्रिंटिंग मशीन का काम क्या है, इंक को बढ़ाना और इंक को कम करना, ये मशीन ऑपरेटर के इख्तियार में। लेकिन जो प्री प्रेस है उसके पास प्लेट आई हुई है, या चाहे वो फ्लेक्सो की हो, चाहे वो ऑफसेट की हो, या वो स्क्रीन प्रिंटिंग की स्क्रीन हो,
उसके ऊपर वो बेचारा कुछ नहीं कर सकता, वो सिर्फ और सिर्फ एम को तेज या कम करेगा, ठीक है। इस तरह से हाई कंट्रास्ट, ये सब फोटोग्राफी की वही टेक्नोलॉजीज हैं जो कि हम प्रिंटिंग में भी इसी तरह से इस्तेमाल करते हैं। कलर बैलेंस, वार्म कलर बैलेंस, येलोइश पिक्चर आ जाती है बाज़ दफ़ा, बाज़ दफ़ा ग्रीनिश आ जाती हैं, ठीक है, बाज़ दफ़ा ब्लूइश टोन ज़्यादा आ जाता है। अगर हम आसमान के साथ तस्वीर खींचते हैं बाज़ दफ़ा ग्रीन ग्रीन सा बैकग्राउंड लग रहा होता है, और बाज़ दफ़ा जो है वो ओवर एक्सपोजर की वजह से या अंडर एक्सपोजर की वजह से भी लाइटिंग में फ़र्क आना शुरू हो जाता है। तो तस्वीर खींचने में जो प्रॉब्लम आते हैं एग्जैक्टली उस तरीके से ऑफसेट प्रिंटिंग की मैं ख़ास तौर पर यहाँ बात करूँगा, क्योंकि वो बहुत ही सेंसिटिव है, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। तो उसमें अगर जो हम इसकी प्लेट एक्सपोज करते हैं, अगर वो ओवर एक्सपोज हो जाती है या वो अंडर एक्सपोज हो जाती है, तो उसके डॉट्स में फ़र्क आता है। ऑफसेट प्रिंटिंग किस तरह से होती है, पहले एक प्लेट के ऊपर इसके डॉट प्रिंट होते हैं, डॉट प्रिंट होने के बाद वो प्लेट मशीन पे लगती है, फिर इंक्स आती हैं और इंक्स से वो ट्रांसफर लेकर आगे ब्लैंकेट, ब्लैंकेट से पेपर के ऊपर आता है। ये प्रोसेस आपको पता है ऑफसेट का, मालूम है? मैं वैसे छोटा था उस ज़माने में, नहीं मीर जमान तो उस वक्त बहुत छोटा था, आसिफ भाई भी बहुत छोटे थे, मैं तो उस वक्त होश में था कि जब मैं तस्वीर खिंचवाने जाता था तो जो फोटोग्राफर था वो एक इसी किस्म की स्ट्रिप लगाता था साथ में, कपड़ा भी रखते थे ऊपर कि लाइटिंग ज़्यादा ना हो, और वो स्ट्रिप अंदर आती तो ये समझ में आता था स्ट्रिप क्या है, वो स्ट्रिप को ऐसे ऐसे करके हिला रहा होता था और उसके बाद तस्वीर खींचता था। ये जो स्ट्रिप अंदर वो डालते थे, ये स्ट्रिप इस्तेमाल की जाती थी ग्रे बैलेंस के लिए। वो ग्रे बैलेंस क्या करते थे कि ग्रे कैसा नज़र आ रहा है, ग्रे जो है ना हमेशा आँखों को बहुत ईजीली नज़र आता है, तो ग्रे की एक स्ट्रिप इस तरह की कि पूरे सारे डॉट्स उनको नज़र आ रहे हैं आहिस्ता, क्योंकि स्क्रीन आप देख रहे हैं हाईलाइट से मिडिल टोन और शेडो की तरफ जा रही है ना आहिस्ता आहिस्ता, तो वो उसको देखते थे कि ये अब मुझे एकदम सही स्क्रीन यहाँ पे एकदम सही नज़र आ रही है, और वहाँ से वो इस चीज़ को जज करते थे कि अब जो कलर्स आ रहे हैं वो सही है। इससे वो लाइट सोर्स भी, मतलब इतना बड़ा टेक्निकल काम वो कर रहे थे हमें पता नहीं होगा, ठीक है। तो ये ग्रे पैच, ग्रे प्रिंटिंग जो है, जिसको हम प्रिंटिंग में एकदम ही एक साइड में कर देते हैं, ये प्रिंटिंग का सबसे इम्पॉर्टेंट कलर है। जिस तरह से तस्वीर खींचने में वो ग्रे बैलेंस किया जाता है, इस तरह प्रिंटिंग में भी इस तरीके से ग्रे बैलेंस होता है, लेकिन उस ग्रे बैलेंस को करने के लिए उसके प्रोसेस कंट्रोल में बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। अच्छा, अब हम बात करते हैं कलर पे, कि कलर क्या है बेसिकली। फैसल साहब, मैं ये जानना चाहूँगा कलर मैनेजमेंट, क्योंकि हमने यही बताया कि यहाँ कंपनी सिर्फ अपने बिजनेस के लिए नहीं आई हुई है बल्कि एक प्रोडक्टिव काम भी हो रहा है, और ये तमाम वो स्टूडेंट्स हैं कि जो इससे रिलेटेड है, और वो तमाम के तमाम यहाँ अपेयर हुए हैं, तो ज़रा बताइएगा इस सेमिनार के हवाले से। जी बिल्कुल, दरअसल ये सेमिनार जो पापगाय ने कंडक्ट कराया है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इन बच्चों के लिए, क्योंकि ये लोग अभी पढ़ रहे हैं, और कलर मैनेजमेंट का जो रोल है वो बैकबोन है प्रिंटिंग की हमारी, और उस पर उनको समझना उस कॉन्सेप्ट को बहुत ज़रूरी है। अगर हम नहीं समझेंगे तो इंटरनेशनल मार्केट में हम ये मुकाबला नहीं कर सकते। आगे जाके इंशाल्लाह जो पाकिस्तान के जो हालात तब्दील हो रहे हैं, और इंशाल्लाह और उम्मीद है, तो एक्सपोर्ट जब स्टार्ट होगी और इंटरनेशनल जब हमारे पास डिमांड आएगी प्रिंटिंग के लिए, तो उस वक्त हमें एहसास होगा कि हमें बेसिक स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं मालूम होने चाहिए। तो कलर मैनेजमेंट रिलेटेड उन्हीं बेसिक स्टैंडर्ड्स के साथ करती है जो कि ISO ने 1994 में डिफाइन किए हुए थे। फैसल वली साहब, ओवरऑल जिस तरीके के बच्चे यहाँ पर बैठे हैं, मैंने जैसे बात की कि सिर्फ बिजनेस नहीं हो रहा है यहाँ पर इन बच्चों को सिखाया भी जा रहा है, तो क्या इनको ज़रा एक पैगाम तो देना, क्या एक्सपेक्टेशन आप रखते हैं और कौम इनसे क्या एक्सपेक्टेशन रखे। बिल्कुल, यही बच्चे जो हैं यही हमारा मुस्तकबिल है, और इंशाल्लाह यहीं से जब ये ग्रूम होकर आगे बढ़ेंगे, जिस तरह से पापगाय ने काम किया है, जिस तरह से प्रिंटिंग इंडस्ट्री हमारी काम कर रही है, यही बच्चे यहाँ से ग्रूम होकर आगे जाएंगे, तो यही हमारा मुस्तकबिल, हमारा मयार प्रिंटिंग में
بہت ہی مجھے پوری امید ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ہم بھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں یورپین اسٹینڈرڈ اور امیریکن اسٹینڈرڈ کے مطابق پرنٹنگ کر سکیں گے. آپ یہاں پر کئی سارے آپ لوگوں نے اسٹالس دیکھے ہوں گے جس میں انٹرنیشنل کمپنیز ہیں, تو آپ جس شعبے سے وابستہ ہیں فیصل ولی صاحب جو آپ کو لیکچر دے رہے ہیں, جہاں انٹرنیشنل کمپنیز انوالو ہوتی ہیں ہمارے ساتھ, بہت کم بزنس ایسے ہیں کہ جہاں پر انٹرنیشنل لوگ فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ آ کے کام کریں گے, اس میں ایک پرنٹنگ اینڈ پیکیجنگ بھی ہے. فیصل ولی صاحب تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. میں ذرا دو بچوں سے بھی بات کر لوں. ہاں, کیا فیوچر دیکھتے ہو؟ یہ جو کلر کو سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہے, ٹھیک ہے, اور کلر کا کانسیپٹ بہت ہی آسان. کلر کے اندر جو اسٹینڈرڈ استعمال ہوتے ہیں اگر اس کا بیسک کانسیپٹ ہم سمجھ لیں گے تو ہمیں کلر کو سمجھنا آسان ہو جائے گا. کلر کی چیکنگ کا جو سسٹم ہے کہ یہ کلر کہاں پر پہنچ رہا ہے, یہ کلر کون سا ہے, یہ کلر کون سا ہے, ہم اس کا نام کیا رکھتے ہیں, اورنج, بلو, گرین, ایسے رکھتے ہیں نا, سارے کلرس کے نام ہیں. لیکن مجھے کلرس کے نام سے کوئی مطلب نہیں ہے, مجھے کلر کی ویلیو سے مطلب ہے کہ اس کی ویلیو کیا ہے, ٹھیک ہے. دراصل ذرا سا آپ لوگوں کے لیے مشکل ہوگا, اگر آپ ذرا سا اس کو توجہ دیں گے نا تو انشاءاللہ سمجھ لیں گے. نیومیریکل ویلیو جو کلر کی ہوتی ہے, جو کہ فگرز میں آتی ہے, وہ ڈیفائن کرتی ہے کہ کلر کیا ہے, ٹھیک ہے. یہ ہر چیز میں امپورٹنٹ ہے. مثال کے طور پہ میں یہ چلتا ہوا ہے, میں نے بھائی کا ہاتھ پکڑ لیا, کیا میں بتا سکتا ہوں ان کی شو ہے؟ میں کیسے بتاؤں گا؟ چیک کر کے کیا میرے سامنے چیز آئے گی؟ ایک فگر, ایک نمبر میرے سامنے آئے گا, ٹھیک ہے. 120, 130, اللہ نہ کرے 110, 100, یہ ایک فگر میرے سامنے آئے گا. تو وہ فگر ہمیں بتاتا ہے کہ شوگر کی پوزیشن کیا ہے, ایسا ہی ہے. تو اس طرح سے کلر کی مجھے پوزیشن بتائی جاتی ہے, وہ ایک اسپیکٹرو فوٹو میٹر, ایک ابھی میں آپ کو آگے جا کے دکھاتا ہوں, کیونکہ اس کو بتانے سے پہلے مجھے آپ کو ذرا سا وہ بتانا ضروری ہے. وہ اسپیکٹرو فوٹو میٹر کا کام کیا ہے, وہ کلر کے اوپر رکھ کے ہم کلک کرتے ہیں اور وہ کلر کی نیومیریکل ویلیوز بتاتا ہے. کس پوزیشن میں؟ لیب ویلیو کہتے ہیں اس کو. کیا کہتے ہیں؟ لیب ویلیو, ایل اے بی. ایل کیا ہے؟ ٹھیک ہے, یہ ایک سوئچ ہے جو بیچ میں لگا ہوا ہے, لائٹ کا سوئچ. جتنا یہ سوئچ نیچے آتا رہے گا کلر ڈارک ہو جائے گا, ٹھیک ہے. یہ نیچے آنے سے مراد کیا ہے؟ اس کا نیومیریکل نمبر نیچے آ رہا ہے, ٹھیک ہے. 30, 20, 15, کالا,
ٹھیک ہے وہ اسٹارٹ ہوتا ہے اور جتنا اوپر جاتا ہے 50, 60, 70, 80, 90 پہ ایک دم وائٹ, 100 پہ عموماً نہیں پہنچتا, 90, 95, 96 یہ نیومیریکل ویلیو ہے. ایل ایل کیا سٹینڈ کرتا ہے؟ لائٹ. جھرمٹ, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے جو کائنات بنائی ہے نا, ماشاء اللہ سبحان اللہ, کیا رنگین بنائی ہے, کلر فل بنائی ہے. ایسے ایسے کلرز ہیں, کیا زمین پر, کیا سمندر کی تہ میں, کیا پہاڑوں پر, عجیب جو کلر اللہ نے بنایا. انسان کے بس کی تو بات نہیں ہے. جو جتنے کلرز ہیں نا جو اللہ نے بنائے, وہی سارے کلرز یہاں پر موجود ہیں جو ہمیں کلر گیمٹ جس کو کہتے ہیں. اس میں سارے رنگ ڈال دیے گئے, ٹھیک ہے. اس میں لیفٹ ٹو رائٹ اے ہے, ٹاپ ٹو باٹم بی ہے. اے جو اسٹینڈ کرتا ہے, اے اسٹینڈ کرتا ہے اے پلس اے مائنس. اب یہ سب صرف یہ کانسیپٹ رکھیں کہ سوئچ بیچ میں چل رہا ہے, یہ لائٹ سوئچ تھا جس کے بیچ میں موجود ہے, میں نے آپ کو اس سلائیڈ میں دکھایا. اب یہ ہے اے سوئچ, یہ اے پلس کی طرف آئے گا, کلر اس کا آئے گا ریڈ. اگر یہ اے مائنس کی طرف جائے گا تو کلر اس کا آئے گا گرین. یہ بی پلس کی طرف جائے گا یلو, بی مائنس کی طرف آئے گا بلو, ٹھیک ہے. اب اس کے بیچ میں باقی تمام کلر موجود ہیں, اورنج, وائلٹ, تمام کلر موجود ہیں. اب وہ جہاں بھی اس کی ویلیو بتائے گا وہ کلر وہیں پر ہوگا, سمجھ گئے. یہ لیب ہے, اس کو لیب کہتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر ایک پرپل کلر مجھے نظر آیا, تو پرپل کلر جب اس ایل اے بی کے اندر چیک ہوگا, یہ ناراض ہو رہا ہے, جب ایل اے بی کے اندر کلر چیک ہوگا تو وہ کلر بتائے گا کہ وہ کلر کہاں موجود ہے. پرپل یہاں کہیں موجود ہے, تو یہاں کی ویلیو بتائے گا. اس میں ایل کا سوئچ بتائے گا کہ ایل کا سوئچ کہاں آ رہا ہے, 10 پہ, 20 پہ, 15 پہ. اے کہاں آ رہا ہے وہ دیکھ کر بتائے گا, 80 پہ, 90 پہ. بی کہاں آ رہا ہے وہ اس کو کیلکولیٹ کرے گا. میں نے کہا یہ ایک ون گو میں آپ کو سمجھانا آسان نہیں ہے, لیکن ہم اس کو پریکٹیکلی یہاں پہ کریں گے ان شاء اللہ, تو آپ کانسیپٹ اور کلیئر ہوگا. یہ ذرا سا لیب کا کانسیپٹ ہے. دوسری چیز آتی ہے گیمٹ. جب گیمٹ کی بات کر رہے ہیں, میں سوات گیا, اور سوات میں جگہ ہے شانگلا. کس کس نے دیکھا ہے شانگلا؟ بہت خوبصورت, حسین. جتنے اچھے وہاں کے لوگ, اس سے زیادہ حسین وہ جگہ. گرین, ایک دم گرین. جولائی اگست میں خاص طور پہ گرین پہاڑ. تو وہاں پہ جا کر میں نے کہا تصویر اچھی آئی ہے, تصویر کھینچتے ہیں. تصویر کھینچی, تصویر کھینچ کر واپس آئے, واپس آ کر اس کا ایک پرنٹ نکالا. جب پرنٹ نکالا تو بہت مایوسی ہوئی, یہ کیا ہوا. جو وہ جو گرین گراس تھی جو پہاڑوں پہ ایسے اوپر تک پھیلی ہوئی تھی, جو گرین میں دیکھ رہا تھا وہ گرین تصویر نے نہیں کھینچا, اور جو گرین تصویر نے کھینچا وہ پیپر پہ وہ گرین پرنٹ نہیں ہوا. تو یہ جو ہیومن آئی کا کلر گیمٹ ہے, جو گرین ہمیں یہاں پہ دکھائی دے رہا ہے, یہ پرنٹ کرنا امپاسبل ہے. جو ہم دیکھتے ہیں وہ پرنٹ کرنا امپاسبل ہے. اللہ نے جو ہمیں آنکھ دیا ہے, جو یہ ماشاء اللہ سے جس کی ہم قدر نہیں کرتے, اس کی جو سائنس ہے, جو بھی اس کے پیچھے اللہ نے چیزیں اندر بنائی ہیں, وہ اتنی پرفیکٹ ہیں کہ وہ گرین جو ہمیں ایسا نظر آتا ہے جو نیچرل وہاں پر ہے. کیمرہ جو ہے آر جی بی ہے. کیمرہ جب اس کو کھینچتا ہے تو کیمرہ اس گرین سے, اگر میں نے گرین یہ دیکھا ہے تو کیمرہ گرین یہاں کھینچتا ہے, یہ آپ کو سمجھانے کے لیے. اور جب میں اس کو پرنٹنگ میں لے رہا ہوں گا تو وہ گرین یہاں پر آ جائے گا. اب ہوتا کیا ہے, آپ لوگ آگے پرنٹنگ میں آگے, انڈسٹری میں آگے جائیں گے, کام کریں گے, آپ لوگ مختلف
कस्टमर से मुलाकात होगी, किसी कंपनी का सीईओ, किसी कंपनी का सीईओ आपको हो सकता है, बाद में ऐसा होता है वो जाता है कहीं से पिक्चर खींच के लाता है, कहता है मुझे ये, मेरे साथ एक बार ऐसा हुआ था कि एक एमडी की मीटिंग हुई, वो एक सीमेंट कंपनी थी, सी एमडी था उस वक्त, उसने कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि ये मेरे टाइटल पे एनुअल रिपोर्ट के ये गोल्फ कोर्स की तस्वीर है, उसको गोल्फ का बड़ा शौक था, वो खुद तस्वीर खींच कर लाया था, और जब उसने मुझे वो फाइल दी और मैंने उसको प्रिंट प्रूफ करके ला के दिया, उसने कहा तो वो रिजल्ट ही नहीं है जो मैंने देखा था। मैंने कहा अच्छा आप इसको अपने इस मॉनिटर पे लगा के देखें, मज़ा नहीं आया। फिर एक और पे शिफ्ट किया तो कुछ उसको बेहतर नज़र आया, तो उसका मतलब क्या था, कुछ मॉनिटर्स का भी मसला था और जो तस्वीर प्रिंट हुई वो उसका गैमेट और नीचे था, और जो वो देख कर आया था वो कोई ग्रीन सब्जाजार देख कर आया था, तो जाहिर सी बात है वो प्रिंट करना मुश्किल था। तो ये बात हमें जहन में रखनी है कि जो गैमेट बहुत हाई है वो प्रिंट नहीं हो सकता, हमने उस गैमेट को वहाँ लेकर आना है प्रिंट करने के लिए जहाँ पर उसकी प्रिंटिंग हो सकती है। बात समझ में आ गई, गैमेट समझ में आ रहा है? अच्छा, ये जो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर है, ये जो लैब निकालता है कलर के अंदर से लैब वैल्यूज निकालता है, इसमें जो हम चेक करते हैं कि ये कलर और ये कलर मैच नहीं हो रहा, हम बात करें सिर्फ न्यूमेरिकल, आप एक कलर लेकर आए मेरे पास, ऑपरेटर ने प्रिंट किया, वो प्रिंट करके मेरे पास कलर लाया, मैंने अपना प्रूफ निकाला, देखा, मैंने कहा ये कलर मैच नहीं हो रहा, आँख से देखा, ठीक है, क्लाइंट ने देखा, उसने कहा मैच हो रहा है, उसने भी आँख से देखा, लेकिन जब हम उसकी लैब वैल्यू लेते हैं तो लैब वैल्यू न्यूमेरिकल फिगर्स बताता है, नंबर्स बताता है कि ये मिसाल के तौर पे ये नंबर टू पे प्रिंट था तो ये भी नंबर टू पे प्रिंट है, ये नंबर फोर पे प्रिंट था तो ये भी नंबर फोर पे प्रिंट है। अगर उसके अंदर जो फर्क होता है तो उसका मतलब है कलर में फर्क है, जो एक कलर का फर्क होता है उसको कहते हैं डेल्टा ई। इंटरनेशनल मार्केट में जब भी कोई जॉब प्रिंट के लिए दिया जाता है तो उनसे पूछा जाता है कि हमें इस डेल्टा ई के अंदर अंदर प्रिंटिंग चाहिए, इसका मतलब क्या है कि ये डिफरेंस जो है कलर का ये हमें इतना चाहिए, स्टैंडर्ड क्या है 3.5 के अंदर अंदर हमें प्रिंटिंग चाहिए, इसलिए एक डेल्टा ही बता दी। अब मैं लाया, मैंने प्रूफ रखा अपने सामने, प्रिंटिंग की स्टार्ट, चाहे वो फ्लैक्सो कर रहा हूँ, चाहे मैं ऑफसेट कर रहा हूँ, चाहे मैं डिजिटल कर रहा हूँ, तुम इतना क्यों मुस्कुरा रहे हो मेरे दोस्त, ऐसे क्यों मुस्कुरा रहे हो, सुनाओ लतीफ़ा, खड़े हो, इतना मुस्कुरा रहे हो, मैं कहा इतनी मैं इतनी मुस्कुराहट वाली बातें बिखेर रहा हूँ माशाल्लाह, यार तुम्हें देख के अच्छा लगा, क्योंकि भाई तुम मुस्कुरा रहे हो बाकी सब मुझे इस तरह से देख रहे हो करके, मैं क्या कर गर्मी लग रही है यार। तो हम बात कर रहे थे डेल्टा ई की, दो कलर्स में डिफरेंस होता है वो डेल्टा ई कहलाती है, ठीक है, सिंपल आसान है, ठीक है। हमजा खड़े हो जाओ यार, पुशअप्स करने पड़ जाएंगे तुम्हें। अच्छा ये बताओ कि लैब वैल्यू में एल क्या होता है? लैब वैल्यू में एल कलर में डिफरेंट। आ जाओ जल्दी, तुम्हारा ही तो इंतजार था, जल्दी इनकी वीडियो बननी चाहिए और बड़ी सही बननी चाहिए सर, कोट पहन के लाइट होगी जिसकी मदद से हम दोस्तों जवाब क्यों दिया, किसने बताया? किसी ने बताया, वो आपको बताया था मेरे दिन, ठीक है। ये पुशअप से घबरा गए तुम? अच्छा मैं जरा ट्रेनिंग करा रहा था, वहां पे कुछ बॉडी बिल्डर बच्चे थे, अरे उन्होंने तो मेरा पीछा पकड़ लिया, उनको पुशअप्स लगाने के शौकीन, सब हाथ उठा रहे और हर एक जानबूझकर गलत जवाब दे रहा और आगे पीछे लगा रहा है, ऐसा भी होता है। तो डेल्टा ही क्या है भाई? आप डेल्टा ई क्या है यार, इतनी मोहब्बत से देख रहे हो मुझे सब लोग, कसम से मुझे लग रहा है कि सब कुछ मैं बातें घुलती हुई अंदर जा रही है तो मुझे मायूसी हो रही है। बेटा पेन
जिसके हाथ में भाई बच्चा पीछे वाला। हाँ डेल्टा ई क्या है? देखो ये बेसिक है, इसके ऊपर अगर हम 2 घंटे की बात करें ट्रेनिंग यही खत्म हो जाए। और डेल्टा ही समझना है, अगर 5 घंटे में भी डेल्टा ही समझ में आ गया तो मैं समझूंगा कि मेरा काम पूरा हो गया। डेल्टा ही बहुत ही क्या चीज है, दो कलर का डिफरेंस, ठीक है। अब जब किसी आप प्रिंटर के पास जाओ ना, ऑपरेटर के पास किसी प्रेस में, तो उससे कहना यार ये आप जो कलर प्रिंट कर रहे हैं इसको किस कलर से मैच कर रहे हैं, कोई प्रूफ है तो वो दिखाएगा आपको, हाँ जी ये कलर से आप किस डेल्टा ही में प्रिंट कर रहे हो, तो ऐसे करेंगे पढ़ेंगे जी। हाँ वाकई में आप बोलोगे यार आपको डेल्टा ही नहीं पता, फिर उसको बताना कि डेल्टा ही क्या होती है, ठीक है। ये 25 साल 30 साल प्रिंटिंग करने के बाद मुझे पता चला कि डेल्टा ही क्या होता है। बैठ जाओ बैठ, अब पुशअप्स लगेंगे, अब मैंने छोड़ दिया ठीक है, अब लगेंगे लास्ट में। डेल्टा का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? यस सर जी। सर ये इसी तरह से है जैसे हमें कोई भी चीज बनाने को दी जाती है तो उसकी मेजरमेंट्स की डायमेंशंस वगैरह की सारी डिटेल देते हैं, साथ में उसमें लिख देते हैं कि इसकी लेंथ में इतनी एडमिसिबल एरर है, यानी कि प्लस माइनस में वो जो एरर इतने 5 mm या जितने mm उनके एडमिसिबल होता है वो बता देते हैं। तो ये भी उसी तरह का बेसिकली जो एरर का मार्जिन है ये उसी चीज़ को डिपिक्ट करता है ये कोई और। सवाल बहुत अच्छा था। वैसे तो शेड कार्ड्स भी हमें दिए जाते हैं। हाँ अब आपने जरा सवाल डिफाइन किया ना। देखिए शेड कार्ड्स आपको दिए जाते हैं, जो क्लाइंट आपको शेड कार्ड दे रहा है उसको खुद भी नहीं पता होता कि डेल्टा ही क्या है। अरे ये तो है, उसको भी नहीं पता लैब वैल्यूज क्या है। लेकिन अगर आप कोई एक्सपोर्ट का काम करेंगे, मिसाल के तौर पर आप टारगेट का काम कर रहे हैं, वॉलमार्ट का काम कर रहे हैं, पेप्सी कोक, तो वो आपसे कहेगा कि ये जो मेरा पेप्सी का ब्लू है ये इसकी लैब वैल्यू ये है और मुझे इस डेल्टा ई पे प्रिंटिंग चाहिए, क्योंकि वो इंटरनेशनली पूरी दुनिया में प्रिंट हो रही है। अगर पेप्सी का एक लोगो ब्लू यहाँ गलत प्रिंट होगा इंडिया में कुछ और, तो पेप्सी का मजाक बन जाएगा। मीर जवान कहेगा वही माँ तुम्हें पेप्सी पी कर आया था, ब्लू वाले था यहाँ हल्का ब्लू पर्पल। इसी तरह से मेडिसिन, अगर मैं अल्लाह ना करे किसी बीमारी में हूँ या कोई भी शख्स बीमारी में है, तो ये गाँव देहातों में क्या बड़े बड़े शहरों में कॉन्सेप्ट है, वो डब्बा देखते हैं, अगर डब्बे की कलर स्कीम में प्रिंटिंग में कोई फर्क है तो कहते हैं जाली है। जान को खतरा है ना, नहीं भाई जानिए, एक प्रिंटर की गलत डेल्टा ही प्रिंट करने से, गलत कलर प्रिंट करने से उस फार्मास्यूटिकल का नाम बदनाम हो गया। और बड़ा नुकसान आपको पता है, फार्मास्यूटिकल के अंदर अगर कलर गलत प्रिंट हुआ और इंस्पेक्टर ने पकड़ लिया, तो वो इंस्पेक्टर खून के आंसू रुलाता है उस फार्मास्यूटिकल को, बंद हो सकती है, क्योंकि हर एक चीज FDA से अप्रूव्ड होती है उनके पास ना, हर कलर स्कीम ये लाजमी है, हर ब्रांडिंग जो वो करते हैं। डिस्प्रीन है तो डिस्प्रीन का एक डब्बा सब कुछ गवर्नमेंट के पास स्पाइस में मौजूद होता है, केस बन जाता है। तो कलर ये प्रिंटर इतने इतनी इंपॉर्टेंट चीजें प्रिंट कर रहे हैं भाई, ठीक है ना। डेल्टा ही क्या होता है, देख भी रहे हम दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं और तुम सोच रहे हो मैं सवाल किससे कर रहा हूँ, डेल्टा ही क्या होता है। यस बॉस, दो कलर्स का डेल्टा, ठीक है। और ए और बी अभी आपको याद नहीं रहेगा इसलिए मैं उसका सवाल नहीं कर रहा, ए जहन में रखिएगा कि ए जो है रेड एप्पल ग्रीन एप्पल, एप्पल से याद हो जाएगा, रेड एप्पल ग्रीन एप्पल, और बी क्या है बनाना एंड ब्लूबेरी। ये चारों याद हो जाएंगे तो उसको कहीं ना कहीं आप फिट कर ही लोगे, ठीक है। मैंने तो ऐसे ही याद किया था, बनाना मीन्स येलो, ब्लूबेरी ब्लू, रेड एप्पल ग्रीन एप्पल, याद रहेगा। भूख लग रही है यार, ब्लूबेरी से याद आया। ये कुछ डिवाइसेस है, ये स्पेक्ट्रोफोटोमीटर, ठीक है, ये मुख्तलिफ कंपनीज हैं, ये एक्सलाइट है, जबरदस्त कंपनी है दुनिया की, और टेस्कॉन है ये भी जर्मन कंपनी है, अच्छी कंपनी है। ये स्पेक्ट्रोफोटोमीटर्स की कुछ तस्वीरें इनको आप देख लें, ठीक है। ये इसको एक बार क्या हुआ, एक ट्रेनिंग चल रही थी। अच्छा यार बोर तो नहीं हो रहे मैं? नो
ट्रेनिंग से हटके पता रहे, हाँ बस बताते रहना और हो तो फ्रेंकली बोल देना, मैं उसको फिर वाइंड अप करूँगा। एक ट्रेनिंग चल रही थी तो वहाँ पर हमने एक स्पेक्ट्रो रखा, ये ट्रेनिंग थी अमन टेक के अंदर कराची में, अमन फाउंडेशन क्या उसमें वो है इदारा, और सिर्फ एक दिन की ट्रेनिंग थी, जिस तरह से आज यहाँ पर हो रही है उस तरह बच्चे बैठे हुए थे। मैं स्पेक्ट्रो फोटोमीटर लेके गया, स्पेक्ट्रो फोटोमीटर लगाया तो 10-15 बच्चे थे, उन्होंने उसको चेक किया, कलर स्कीम चेक की, यार वैसे तो बहुत ही नौजवान साहब हैं लेकिन बेटा इनके लिए जगह खाली कर दो और तुम लोग आ जाओ मेरे पास, मेरे पास आ जाओ जल्दी से। ये आपकी इंसल्ट नहीं है, ये आपकी तारीफ है। थैंक यू, बैठ जा भाई। हाँ तुम लोग खड़े रहो यंग बॉयज। अच्छा तो अमन टेक में जब ट्रेनिंग हुई, मैं स्पेक्ट्रो फोटोमीटर लेके गया, मैंने उनको बताया ये देखो भाई ये डेल्टा ये खुलता है ऐसे। अच्छा एक बच्चा बड़े गौर से देख रहा था उसके अंदर, उसने 2-3 बार मेरे हाथ से भी लिया, उसको प्रैक्टिकली चला के देखा कि खुलता कैसे है बंद कैसे होता है। जैसे बात है 1 घंटे में कितना कर सकता था उसने, जितना 5-6 मिनट किया और वो नाम उसने याद कर लिया, स्पेक्ट्रो फोटोमीटर। वो एक प्रेस, बड़ा प्रेस, एक बड़ा ग्रुप है, क्या पता केबल की वजह से हिल रहा है बार बार, मेरी आदत हिलने की भाई सॉरी। तो एक बड़ा ग्रुप है कराची का, एक बड़ा प्रिंटर है, उसके पास वो इंटरव्यू के लिए गया, शॉर्ट कोर्स किया था। शॉर्ट कोर्स में उन्होंने कहा कि हमें असिस्टेंट मशीन ऑपरेटर चाहिए या हेल्पर चाहिए, तो बच्चा एक सर्टिफिकेट हमें टैक्सी लेके गया। अच्छा बेसिक सैलरी जो वहाँ पे मिल रही थी वो उस ज़माने में मिल रही थी 15,000, ठीक है बेसिक सैलरी। उसने जब इंटरव्यू दिया इत्तफाक से जो है वो जो इंटरव्यू में उस वक्त जो वहाँ के डायरेक्टर थे वो मौजूद थे, ये मुझे बाद में उन्होंने भी बताया, बच्चे ने भी बताया। खैर तो पहले बच्चे ने बताया और किस तरह से बताया मैं भी आपको ये बता दूँ। उसने इंटरव्यू पूछा बेटा क्या आता है क्या आता है ये आता होता, उन्होंने कहा यार खैर एकदम से एक मैनेजर आया अंदर, उन्होंने कहा क्या हुआ हमने लैब बनानी थी। अच्छा मेरी उनसे बात चल रही थी कि वो प्रिंटिंग में एक कमरा लैब बनाएंगे जिसके अंदर कलर्स चेक होंगे, उन्होंने कहा जी लैब तो है वो हमने स्पेक्ट्रो फोटोमीटर ले भी लिया है लेकिन वो किसी को चलाना ही नहीं आ रहा। तो उस बच्चे ने कहा ऐसे करके हाथ उठा दिया एकदम, उसने स्पेक्ट्रो फोटोमीटर से ना क्या हो गया, मैं जानता हूँ। अच्छा स्पेक्ट्रो फोटोमीटर लाया, उन्होंने कहा ये तो ज़रा दूसरी कंपनी का है लेकिन ज़रा इंटेलिजेंट था, उसने उसको खोल लिया, खोल कर उसने ज़रा सा उसको देखा तो उसको उसके अंदर लैब का ऑप्शन नज़र आया, जिस तरह मोबाइल तो सब चलाना जानते हैं वही मोबाइल की तरह ही होता है बहुत ईजी है। तो उसने ऐसे कर लैब को क्लिक किया, एक कलर पे ऐसे मारा, उसने इसकी ये लैब है। उस बच्चे को उन्होंने उस लैब के लिए उस वक्त 25,000 रुपये में हायर कर लिया, वो बच्चा 15,000 रुपये का माइंड बना के गया था। लेकिन इतना बड़ा प्रेस, नाम नहीं ले सकता रैन भाई मजबूरी है, इतना बड़ा प्रेस आप सोच नहीं सकते, अगर मैं नाम लूँगा सब हिल जाएंगे, इतने बड़े बड़े कारनामे उस प्रेस के। लेकिन उनको लैब का नहीं पता था और उस बच्चे ने सिर्फ लैब का बोला और उसको उन्होंने कहा कि ये बच्चा जाना नहीं चाहिए। वो बच्चा आज वहाँ पे QC इंचार्ज है, QC इंचार्ज किस वजह से, सिर्फ स्पेक्ट्रो फोटोमीटर की वजह से। उसको प्रिंटिंग में उसने सिर्फ 2-3 महीने का शायद कोर्स किया, जो वहाँ पे मशीनें लगी हुई करोड़ों रुपए की लगी हुई, उसने छोटी सी बेचारी जो पाक भाई ने मेहनत करके एक मैनुअल सी छोटी सी मशीन लगाई है GTO, उस पर उससे कुछ प्लेट लगाना और काम करना सीखा था और वहाँ जाकर वो हाई फाई प्रेस के अंदर एक बड़े डिपार्टमेंट के अंदर बैठ के वो QC चार्ज बना रहा है। अच्छी बात है ना, तो कहीं से भी कुछ अगर मिल जाए उसको आदमी याद कर लेते हैं, आगे जाके प्रोफेशनल लाइफ में फ़ायदा देती है। तो ये स्पेक्ट्रो फोटोमीटर है। अच्छा तीन चीज़ें टोटल कलर मैनेजमेंट तीन चीज़ों के गिर्द घूमती है, प्रिंटिंग की, प्रिंटिंग प्रोसेस की, ठीक है। एक हमने लैब की बात कर ली, एक हमने सब बोल रहे तुम भी बोल दो यार, डेल्टा टाइम एक रह गया डेंसिटी। डेंसिटी क्या है, ये पेपर है इसके ऊपर मशीन ने इंक कितनी मिकदार में डाली, वॉल्यूम क्या है उसका, समझ गए, इंक कितनी ज्यादा आई कितनी कम आई, कितनी तेज चलाया उसने कितना कम चलाया उसने, इसको कहते हैं डेंसिटी। मशीन ऑपरेटर के पास क्या हथियार है भाई, मैंने पहले क्या कहा था, कलर तेज करना कलर कम करना, या फिर जो जलाल भाई ने बताया कि वाटर केमिस्ट्री को कंट्रोल करना, ये एक अलग है लेकिन कलर से रिलेटेड
جو اس کو کام کرنا ہے وہ صرف ایک دیس کرے گا, ایک کم کرے گا کلر سے ریلیٹڈ, ٹھیک ہے. باقی جو مشین سے ریلیٹڈ ہے, یاسر بھائی یہ زبردست مشین سے آپریشن جانتے ہیں, یہ اچھی طرح سے میری بات کو تائید کریں گے کہ آپریشن جتنے بھی ہوتے ہیں وہ پلیٹ لگانا, بلینکٹ لگانا, پیکنگ لگانا, یہ ساری چیزیں ہر ایک کو آ جاتی ہیں. لیکن کلر کتنا تیز چلانا ہے, کتنا کم چلانا ہے, یہ ایک آرٹ بن جاتا ہے. بعض دفعہ دیکھنے میں بڑا آسان ہے, تو کتنا کلر تیز چلا تو اس کی ڈینسٹی کو ہم کیسے پکڑیں گے, اس کی بھی نیومیریکل ویلیو پکڑ لیتے ہیں. مثال کے طور پہ ایک کلر ہے یلو, وہ چلانا ہے 1.0 ڈینسٹی پہ, ایک فگر آ گیا, مطلب اسپیکٹرو یہ, اس میں زیادہ پریشان نہ ہو, بڑا آسان ہے. آپ اس کو رکھتے ہیں ڈینسٹیز پہ, کیا آپشن میں جا کے کلک کرتے ہیں, ڈینسٹیز کا آپشن کھل جاتا ہے, بٹن دباتے ہیں, یلو کے اوپر رکھے, اس کا لینس ہے یلو کے اوپر رکھتے ہیں, وہ آپ کو بتاتا ہے ایک ریفلیکشن ہوتی ہے لائٹ کی, ٹھیک ہے, وہ ڈسٹینس بتاتا ہے, وہ آپ کو والیوم بتا دیتا ہے کہ اس پہ 1.0 یا 1.2 پرنٹ ہوا ہوا ہے یا 1.3, کلر کتنا تیز پرنٹ ہوا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اب میں نے ایک بار کلر پرنٹ کیا, آپریٹر لایا, میں نے اسپیکٹرو فوٹو میٹر نکالا, چیک کیا 1.4 سیان کلر تھا. نیکسٹ ٹائم وہ دوبارہ پرنٹ کر کے لایا, میں نے چیک کیا 1.7, میں نے کلر تیز ہے. نہ میں مشین آپریٹر ہوں, نہ مجھے پتا ہے, بس میرے پاس میرا ایک ہتھیار ہے, میں نے اس کو نکالا اور آپریٹر اس کو چیلنج نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے نا. تو ہم اگر لیٹسٹ اکوپمنٹ کے ساتھ اس کو سمجھتے ہوئے جائیں گے آپ سب, تو یہ جتنے بھی کیا کہوں, ورڈ کیا ہے ان کے لیے, گرکھے, گرکھے کہتے ہیں, گرکھا کہتے ہیں, ایک دم ایکسپرٹ آدمی کو گرکھے, تو یہ گرکھے جو ہے نا یہ آپ کو انڈسٹری میں ٹکنے نہیں دیں گے بھائی. معذرت, کوئی آپریٹر ہے یہاں پہ آصف بھائی, ویری سوری, نہیں ٹکنے دیں گے. تو ان کے لیے آپ کو یہ ٹیکنالوجی سے سیکھنی پڑیں گی. جب جب جا کے آپ ان کے سامنے بولو گے نا تو ان کو کچھ نہیں پتا, بہت کم ملیں گے آپ کو جو جانتے ہوں گے, آصف بھائی جیسے لوگ یا اور جو دوسرے کچھ ہیں ایکسپرٹ, باقی میجورٹی کو یہ چیزیں نہیں پتہ. تو جب آپ ان سے یہ سب بات کریں گے, اچھا اگر جاب کے آتے ہی پہلے ہفتے میں یہ باتیں کر دی نا تو جاب سے نکلوا دے گا وہ, یہ بس حل میں رکھنا, وہ کہ تو میرا جو ہے مستقبل خطرے میں, ٹھیک ہے. تو پہلے سمجھنا ہے, سمجھداری کے ساتھ آہستہ آہستہ لے کے چلنا ہے. تو یہ ڈینسٹی, لیب ویلیو اور ڈیلٹا ای, ہاں یار زبردست ہے, زور سے آواز آئی تھی, سمجھ آ گیا. بس یہ تین چیزیں آپ یاد کر لیں, باقی میری پورا سیشن آپ کو شاید سمجھ میں آیا نہ آیا کوئی ٹینشن نہیں ہے, یہ تین چیزیں سمجھ میں آنا بہت ضروری ہے. اگر کسی کو ان تینوں میں سے کوئی سوال, کوئی بات, کوئی سمجھ, کس کے بعد کوئی سوال کا موقع نہیں دوں گا, پھر میں آگے بڑھتا چلا جاؤں گا, ٹائم کم رہ گیا. کسی, یس سر, یہ جب ہم لیب ویلیو تو نکال لی ہم نے جی اسپیکٹرومیٹر کے تھرو جی, یا ڈیلٹا ای کی ہمارے پاس ڈیٹیل بھی آ گئی جی, ٹھیک ہے. اب یہ جو تھرڈ ایلیمنٹ ہے ڈینسٹی کا جی, اور اس سے بھی پہلے وہ پلی لیب ویلیو کی ہم صحیح بنائیں گے کس طرح سے, بتاتے ہیں نا سر, بتاتے ہیں نا آہستہ آہستہ, ہاں ابھی تو شام تک بیٹھے نا, رات کا کھانا کھا کے جائیں گے, ٹائم نہیں ہے نا, کیا کر سکتے ہیں, جو ٹائم ہے ہمارے پاس, بچے بھی بےچارے ایک ٹریننگ سیشن میں بیٹھ چکے ہیں, پھر اس کے بعد میں جائیں گے, ویسے ہی میری ٹریننگ میں بور ہو رہے ہیں. چلو پھر تالیاں بجا کے بتاؤ ذرا سے. ڈینسٹی سیم ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ کلر سیم ہے, ڈینسٹی الگ چیز ہے, لیب ویلیو الگ چیز ہے. یہ لیب ویلیو لکھی ہوئی اس طرح لکھی ہوئی ہے, ایل سٹار, اے سٹار, بی سٹار, یہ ایل سٹار اور اے سٹار, یہ سیم ہے, بی سٹار اوپر کیا کلر چیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے. لیب کلر ڈیفائن کرتا ہے, ڈینسٹی اس کا والیوم ڈیفائن کرتی ہے. بیٹا آپ کو بات سمجھ میں آ رہی ہے, سب سے پیچھے نہیں بیٹا, آپ کو نظر آ رہا ہوں میں, ٹھیک ہے, کلیئر ہو گیا؟ نہیں نہیں, وہ دیکھ رہا تھا توجہ کے ساتھ دیکھ رہا تھا وہ, لیکن وہ مجھے لگا کہ اس کو ایکسپریشن سمجھ میں نہیں آ رہا. ویسے میں تو ریحان کے بارے میں کہہ رہا تھا, لیکن میں نے پھر اس کے اوپر, ہاں اس کے لیے ڈینسیٹومیٹر چاہیے, اس کے لیے اسپیکٹرو چاہیے, لیکن اب اسپیکٹرو فوٹومیٹر کے اندر ہی آپ لیب بھی چیک کر سکتے ہیں, ڈینسٹی بھی چیک کر سکتے ہیں, اور ڈیلٹا ای بھی, ایک ہی انسٹرومنٹ کے اندر مزے.
ٹھیک ہے, اور کہیں مل جائے تو سنبھال کے, بہت مہنگا ہوتا ہے بھائی, کہ ویسے بتا دوں. میرا ایک بچے نے ایک بار پھینک دیا تھا, ہاتھ سے گرا دیا تھا, خراب ہو گیا تھا, تو میں دوسرا منگوا کے پھر اس بچے کے ہاتھ میں دیا, تو اس کو میں نے قیمت بتائی نا, تو اس کو ایسے ایسے سنبھال دیا. پہلے وہ اس کو کوئی چائنا کا موبائل سمجھ رہا, ٹھیک ہے, تو یہ ڈفرینس سمجھ میں آ گیا, ڈینسٹی کا اور ڈیپتھ کا ایک دم کلیئر. ایک ایک آدمی کو یار آپ کو بھی سمجھ میں آنا چاہیے. اچھا اوکے ٹھیک ہے, یہ آئی ایس او 12647-2, یہ آئی ایس او اسٹینڈرڈ آپ نے سنا ہوگا, آئی ایس او کے پاس پرنٹنگ کا کوئی اسٹینڈرڈ نہیں تھا, تو انہوں نے کیا کیا 1994 میں انہوں نے کہا یار پرنٹنگ کا بھی سی ایم وائی کے کا اسٹینڈرڈ بنا کے مارکیٹ میں پھینک دیا, جس کی اسٹینڈرڈ لیب ویلیو. ٹینشن نہیں لیں, زیادہ نہیں لکھے غور سے, یہ بھی میں یہاں پہ تقسیم کروں گا, اس کے اندر پورا چارٹ ہے اور لیکن جتنے کو مل سکا باقی اس سے تصویر کھینچ لیں. اور ویسے بات بتاؤں مووی کون سی کس کی آ رہی ہے, یہ تو فوراً گوگل کر لیتے ہو بھائی, لیب ویلیو لکھ کے گوگل کرنا سب کچھ آ جائے گا, جو میں بتا رہا ہوں کلر لیب ویلیو, ٹھیک ہے, یہ اسٹینڈرڈ ہے, انہوں نے اسٹینڈرڈ بتا دیا. تو اب جب مجھے میر زمان کو ایک لا کے دے گا تو میں کہوں گا یہ بلیک کلر کی لیب ویلیو کیا ہے, تو وہ آپ کو اسٹینڈرڈ بتائے گا. ریحان میرا دوست اگر مجھے لا کے دے گا تو کہوں گا سی ایم بائیکی کی چاروں کی لیب ویلیوز بتاؤ. آصف بھائی لا کر دیں گے, یہ جے کے ٹریڈرس ہیں, میر زمان بھی ماشاء اللہ سے کراچی کے ایک بڑے سپلائر ہیں بلکہ پورے پاکستان کے ہیں, ریحان بھائی بھی ہیں, یہ ریحان بھائی کمپنی امپرنٹ, آپ کی کمپنی کے جی والا ٹھیک ہے. تو یہ اگر میں سے انک لوں گا نا تو میں کہوں گا اسٹینڈرڈ کیا ہے, یقین کریں کوئی بھی نہیں لیتا, کسی کو پتہ ہی نہیں, بلکہ جو انک سپلائرز ہیں ان سے بھی ہم مانگتے ہیں ان کو بھی پتہ نہیں ہوتا, وہ کہتے اچھا پوچھ کے بتاؤں گا. نہیں آپ کو نہیں کہہ رہا, آپ نے تو بتا دیا تھا, مجھے بتا دیجیے, پوچھ کے بتاؤں گا, حمزہ کہہ رہا نہیں بتایا. تو وہ لیب ویلیوز امپورٹنٹ ہے, کیوں کہ سیان کا اگر اسٹینڈرڈ میرے پاس نہیں آئے گا, اس کے اندر بھی جو پیپر بنتا ہے نا تو اس کے اندر آپٹیکل برائٹنس ڈالتے ہیں, او بی اے, وہ اس کی سفیدی بڑھانے کے لیے, تو بعض دفعہ بلو اسٹون پہ جاتا ہے, بعض دفعہ وہ گرین اسٹون پہ جاتا ہے, بعض دفعہ وہ یلو اسٹون پہ جاتا ہے, تو اس سے بھی کلر پہ فرق پڑتا ہے, یہ بھی آگے اس میں بات کریں گے. اور ایک چیز بتائی تم نے پی وی آئی ڈاٹ گین, یہ ڈاٹ گین کیا ہے, دیکھیے ویسے تو ڈاٹ گین سمجھانے کے لیے نا بہت لمبا ٹائم چاہیے, لیکن چھوٹی سی مختصر آسان بات کروں گا, غور سے سنیے گا, یہ ایک چھوٹا سا ڈاٹ ہے 10% کی اسکرین کا جو ہم نے پلیٹ پہ دیا, کمپیوٹر سے ایلسٹریٹر پہ یا فوٹو شاپ پہ یا فری اینڈ پہ کوئی بھی سافٹ ویئر ہم نے کہا یہ اسکرین جو آ رہی ہے یہ 10% کی آ رہی ہے, 10% میں مختلف ڈاٹ ہے, ٹھیک ہے, ایک ڈاٹ ہے 10% کا, ایک اس سے آگے کا ہوگا, اسکرین پوری دے دی. اب جب وہ ڈاٹ پلیٹ پہ آیا تو وہ ڈاٹ کیا 10% کا جو آپریٹر نے دیا تھا ڈیزائنر نے, وہ کیا 10% کا ڈاٹ ہے, پلیٹ پہ چیک کرنا پڑے گا. پھر پلیٹ پہ چیک کرنے کے بعد وہ پرنٹنگ پہ ڈاٹ 10% کا جو تھا وہ آیا کہ نہیں آیا. اچھا ہر پرنٹنگ مشین جو ہے نا اس کے اندر ڈاٹ گین موجود ہوتا ہے, کسی کے اندر 10%, کسی کے اندر 15%, کسی کے اندر 20, 26, 30, پتہ نہیں کہاں کہاں, کچھ جو نئی مشینیں ہوتی ہیں وہ ذرا سی برابر ہوتی ہیں. تو ڈاٹ گین جو ہے مشینوں کے اندر ہوتا ہے, جب ہم 10% کا وہ دیتے ہیں ڈاٹ تو آگے جا کر وہ ڈاٹ ذرا سا پھیل جاتا ہے, بڑا ہو جاتا ہے, تو ہمیں اس کا اس اس چیز کا اسٹینڈرڈ کیا ہے, وہ ڈاٹ گین کتنا ہونا چاہیے, تو اس کا بھی ایک اسٹینڈرڈ انہوں نے مینٹین کر دیا, ٹھیک ہے. اچھا جتنی بھی انکس استعمال کرتے ہیں, چاہے وہ چائنیز ہے, چاہے وہ یورپین ہے, چاہے وہ امریکن ہے, ساری انکیں سیم ہوتی ہیں, ایک طرح سے ہوتی ہیں, کوئی اس کے اندر مسئلہ نہیں ہے, بس لیب ویلیوز کا مسئلہ ہے, وہ اسٹینڈرڈ پہ ہونی چاہیے, جس نے کلر بناتے ہیں وہ اسٹینڈرڈ کو فالو کیا ہے نہیں کیا,
کہتے ہیں چائنیز نے کیا حل کیا, جرمن نے کیا, اس سے فرق نہیں پڑتا. لیب ویلیو اس کی وہ ہونی چاہیے اور اس کی وسکوسٹی وہ ہونی چاہیے. سی ٹی پی, کتنے لوگ جانتے ہیں سی ٹی پی کیا ہے؟ ارے واہ, کیسے یہ کہاں یہ پڑھا ہے؟ ارے تم لوگ ایڈوانس کورس کر رہے ہو یار, سی ٹی پی پڑھا ہے؟ ہاں یار سی ٹی پی پڑھا رہے ہیں اس کے اندر. جی یہ سبجیکٹ بھی ہے؟ ارے سر جی کیا کام کر رہے, سی ٹی پی زبردست. سر کے لیے تالیاں یار کریے. یار دیکھو یہ تو غلط ہو گیا نا, سر کے لیے زوردار بجائی تھی, میرے لیے اتنی کم بجائی. اچھا سی ٹی پی کے اندر میں کیا کرنا ہے؟ پہلے کیا ہوتا تھا, پلیٹیں کیسے بنتی تھی؟ ہاتھ سے بنتی تھی. ارے یہ بھی پتا ہے؟ ارے میں چلا جاؤں سر, سب کچھ تو سکھا کے لایا ہوں, میری کیا ضرورت. واقعی میں اچھا ہاتھ سے بنتی تھی, اس کے پریکٹیکل کیا ہے؟ یہ تو زبردست کام ہو گیا, یہ تو میں چاہتا تھا, یہ تو بڑے بڑے پلٹرس کو نہیں پتا اور ان کو پتا ہے. زبردست, کیسے بنتی تھی پلیٹ؟ فلم لی, چپکائی, ایئر ٹائٹ کیا, اٹھایا فریم, لائٹ ماری, ٹک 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 ٹک. کون سی لائٹ ماری, بلب یا وہ آکلن؟ آکلن خطرناک ہوتا ہے وہ, کبھی ایسے جا کے پکڑنا مزہ آئے گا. اچھا وہ جب میں سیکھتا تھا نا ایک کام, تو مجھے وہ جو استاد کہتے تھے اس کی طرف مت دیکھنا, اور میں بار بار جا کے اسی کو دیکھتا تھا, مزہ آتا اس کو دیکھنے میں. دیکھ کے ایسے دیکھو نا, یہاں پہ تو ایک دم سے دھیرا دھیرا آتا تھا, ایسے زیادہ کر کے دیکھنا, زیادہ نہیں کرنا آگے خراب ہو جائے, لیکن مزہ آتا تھا بار بار, میں بار بار جا کے سامنے دیکھتا تھا. تو وہ آرک لائن جو ہے وہ, اچھا اس کی بھی ایک پاور ہے, وہ بھی خراب ہوتا ہے, لو بھی ہوتا ہے, ڈاؤن بھی ہوتا ہے, کوئی چیکنگ سسٹم تو ہے نہیں, وہ کتنی لائٹ دے رہا ہے. اچھا ٹک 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 آواز بھی آتی تھی بڑی مزہ آ رہا ہے. یہی تو آپ اب کیا لوگ کرتے ہیں, 1000 kW کا ہے, 2000 کا بلب لگا لیتے ہیں سامنے کچھ 3-4 کر کے, وہ پلیٹ پہ ایک جیسی روشنی دے رہے ہوتے ہیں, یہ اس سے زیادہ بہتر طریقہ کار. آپ نے ویسے کیا تھا, پلیٹیں بلب لگایا تھا ہے نا, بلب لگا دیا, پھر اور ذرا سا ماڈیفائی ہوا, پھر انہوں نے کیا کیا پلیٹ اسی میں لگتی تھی, پارکر کا ایک میرے خیال میں برانڈ آتا تھا, اس میں پلیٹ لگتی, ویکیوم ہوتی تھی, اس کو فریم گھماتے تھے, نیچے ایک بڑی سی پاورفل قسم کی لائٹس کے اوپر ایک جیسی پڑتی تھی. ٹھیک ہے, اب لائٹ ڈم ہوئی, آپریٹر سو گیا, ایک دم سے اٹھا ہوا, وہ ٹائم ہو گیا, کیونکہ اکثر اس کے ٹائمر خراب ہو جاتے تھے, اور آگ لیمپ پہ تو ٹائمر ہی نہیں ہوتا تھا, وہ تو گھڑی سے دیکھتا تھا, اور بعض دفعہ باتیں کرنے میں لگ گیا یا کچھ کر گیا تو ایک منٹ دو منٹ اوور ہو گیا, نقصان کر دیا اس سے نا, ایکوریسی نہیں ہے اس کے اندر. نکالا, اب اس کو اس نے دھونا ہے, ڈیولپ کرنا ہے, وہ کیا کرتا تھا, ہاتھ سے چلاتا تھا, ہاتھ کبھی یہاں پر زیادہ چل رہا ہے, یہاں پر اگر پاور کم ہو رہی ہے, وہاں تک بھیج دی جا رہی ہے, پلیٹ سر گھما لی, پھر نکالی. دعویٰ تو سب یہ کرتے تھے کہ بڑا ہم ایکول ہاتھ لگاتے ہیں, لیکن ایکول ہاتھ لگتا نہیں تھا, تو ایسی بات اسٹینڈرڈ مینٹین نہیں ہوتا تھا. جب سے یہ کمپیوٹرائز یہ پلیٹیں آئی ہیں, جب سے یہ سسٹم آسان ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, اور اگر آپ اس کے بارے میں بہت ڈیٹیل میں جاننا چاہتے ہیں تو آصف بھائی اس کے بڑے ہی ایکسپرٹ ہیں, ان کا نیچے اسٹال بھی ہے جے کے ٹریڈنگ کے نام سے, وہاں پہ جا کر ان سے آپ, خاص طور پہ میں جے کے ٹریڈنگ کی پروموشن نہیں کر رہا ہوں, آپ ناراض نہ ہو جو آپ پیچھے بیٹھے میرے بھائی, تو میں آصف بھائی کی بتا رہا ہوں کیونکہ یہ ایکسپرٹ ہے اس چیز کے اندر, سی ٹی پی سے ریلیٹڈ چیزیں بہت باریکی کے ساتھ جانتے ہیں. اچھا تو وہ پھر کمپیوٹرائز آ گئے, اس میں کیا ہوا, اس نے پلیٹ کے اوپر کیا کیا, ہیڈ نے پرنٹ کرنا شروع کر دیا. مجھے یہ سی آئی لیب, غور سے سننا میری بات بھائی جو میں کر رہا ہوں, آصف بھائی آپ سے سوال نہیں ہے, ویسے سی آئی لیب مجھے پرنٹ کرنا ہے, وہ پلیٹ پہ مجھے چاہیے کیونکہ مجھے پرنٹ کرنا ہے, تو سی ٹی مشین کیا کرتی ہے, یہ پلیٹ کے اوپر سی آئی لیب پرنٹ کر دیتی ہے. میں غلط بتا رہا ہوں, تم لوگ سن رہے ہو یار, ایسا ہوتا ہے؟ پھر کیسا ہوتا ہے, ایکسپوز نہیں تو پرنٹ کرتا ہے بھائی, ہے آصف بھائی ذرا زور سے بولیے گا, یہ مجھے سی ٹی پی کرنا ہے پلیٹ کے اوپر, سی ٹی پی میں ڈالو, کیا کرے گی سی ٹی پی اندر, کیا کرتی ہے پلیٹ کے ساتھ,
ایکسپوز کیسے کرتی ہے؟ کس جگہ کو؟ نان امیجنگ ایریاز کو، نان امیجنگ ایریاز کو. زبردست. سی ٹی بھی پڑھ رہے ہو استاد؟ دے دیجیے، کسی جواب نہیں دیا مجھے. ایسا ہوتا ہے بعض دفعہ، کیا ہوتا ہے بتانے والا اتنا ہی نالائق ہوتا ہے کہ اس کی بات سے سمجھ نہیں آ رہی، تو میری کوشچن آپ کو سمجھ میں نہیں آیا. سمجھ آیا تھا؟ ارے یار مجھے سرٹیفائڈ نالائق کر دیا تمہیں قسم سے، ایڈمٹ کر لیا بھائی. آپ نے نہیں بولا، یہاں سے ایک آواز آئی، ہلکی سی آواز آئی، زور سے چیخنا چاہیے تھا. اچھا اب پلیٹ کی ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم تو بھائی پلیٹ لے کر نہیں ہے، ہم مشین آپریٹر ہیں. ویسے یہاں پر جو آپ لوگ کر رہے ہیں، اس میں آپ کا گول کیا ہے؟ آپ کا گول کیا بیٹے؟ آپ کیا کرو گے؟ یہ پرنٹنگ کا سیکھ کیا ہے؟ مشین مین. زبردست. تقریباً سب کا یہی ٹارگیٹ ہے. بہت زبردست. ڈیزائنر بھی ہیں اور مشین آپریٹنگ سائڈ پہ بھی ہیں. یار اتنا سوفسٹیکیٹڈ مشین آپریٹر میرے پاس آ جائے، خدا کی قسم قربان ہو جاؤں. بچے کا چہرہ دیکھو یار، ڈیسنٹ آدمی، نہ پان نہ گٹکا. ہم تو لال دانت والے دیکھ دیکھ کے تھک گئے. کیوں مرزا بھائی، صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ اب تو آپریٹر کرنے سے پہلے ہم اس کے دانت چیک کرتے. ہاں ہاں مذاق نہیں کر رہا، سیریس ہوں. ایسے پیارے پیارے بچے قسم سے ہمارے پریس میں کام کر رہے ہوں. ہاں ہاں کیا موت کیوں اجلال بھائی؟ کیا بات، یہ دیکھو طرفداریاں ہیں، طرفداریاں خود بخود تالیاں بج رہی ہیں. تو ہم نے کرنا کیا ہے بھائی؟ آپ آپریٹر بنیں گے نا، آپ کے پاس پلیٹ آئے گی، پلیٹ آئے گی، آپ پلیٹ کو کیا کرو گے؟ آپ پلیٹ کو مشین پہ لگاؤ گے، لگانے کے بعد چلاؤ گے، چلانے کے بعد آپ کہو گے یار پلیٹ صحیح نہیں ہے. اچھا کراچی میں جو ہے نا وہ گٹکے آپریٹر زیادہ کھاتے ہیں، تو جب آتے ہیں میں تو ایسے بھی کر کے پیچھے ہو جاتا ہوں، جو پھر وہ کپڑوں کا آتا ہے تو آ کے بولتے ہیں پلیٹ صحیح نہیں ہے بھائی، یہاں سے گٹا رہا پلیٹ صحیح نہیں ہے بھائی، یہ بولتے ہیں. میں کہ بھائی تجھے کیسے پتا پلیٹ صحیح نہیں ہے؟ آج نہیں رہا. اچھا بات بھی مختصر کرتے ہیں، کیونکہ منہ میں گٹکا ہوتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں پلیٹ صحیح نہیں ہے. تو بھائی پلیٹ صحیح نہیں ہے تو پہلے کیوں نہیں بتایا یار؟ تم نے دو گھنٹے لگا دیے، تین گھنٹے، میرا ایک ایک منٹ قیمتی ہے، پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تو پلیٹ کیسے چیک کریں گے؟ پلیٹ چیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ پلیٹ کے اندر پلیٹ کے اندر ایک ڈاٹ کی اسٹرپ لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، 25%, 50%, 75%, 90%, یا 1 سے لے کے 99 تک ساری پرسنٹیج آپ لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے. جب پلیٹ آتی ہے تو جو پلیٹ ریڈر ایک ہوتا ہے، یہ جو پلیٹ ریڈر نظر آ رہا ہے اس کے اوپر، ٹھیک ہے، یہ ہم اس کے اوپر رکھتے ہیں اور کلک کرتے ہیں، تو وہ ہمیں بتاتا ہے کہ پلیٹ کی 50% جو ہے اس کی ریڈنگ کیا آ رہی ہے، 50% ہے کہ نہیں ہے. سر یہ دو انسٹرومنٹس جو ہے نا اپنے انسٹیٹیوٹ میں رکھ لیں، بہت فائدہ ہوتا ہے. میری بات صحیح بول رہا ہوں؟ یعنی پھر چلنے سے ہو رہا ہے کیا؟ میں اتر جاتا ہوں. ہاں صحیح ہے. تو یہ دو، یہ جو انسٹرومنٹ آپ نے دیکھا اس میں اسٹرپ لگی ہوئی ہے، اسے چیک کیا، وہ ڈاٹ کی شیپ بھی بتا رہا ہے. تو سے میرے پاس پلیٹ ریڈر ابھی ہے نہیں، لیکن آپ اس کو سرچ کیجیے گا گوگل. حمزہ بھائی ہیں، ہمارے باس ہیں، یہ کہہ رہے کہ ٹائم جو ہے نا 3:40 ہو گیا، کیا کروں؟ بہت ساری سلائڈ ہیں، ریپ اپ کر دیتے اس میں، ٹھیک ہے. لیکن یہ کانسیپٹ اگر نہیں سمجھ میں آیا تو یہاں سے آگے کیسے جانا جائے گا؟ پلیٹ ریڈر آپ کو بتاتا ہے کہ پلیٹ کی ڈاٹ جو ہے 50% کے اوپر، خالی آپ نے ایک ڈاٹ چیک کیا، آپریٹر نہیں کہتا میں، انجینئر.
ये माइक हाथ में आता तो गाना गाने के लिए चाह रहे हैं तो अच्छा गा के भी सुनाता हूँ। 50% का डॉट जो है वो आपने चेक किया, 50% वो आ गया, ठीक है। अगर 50% नहीं आता तो हम उसको गुंजाइश देते हैं कि वो आ जाए 49, ठीक है। ये कितना परसेंट डॉट लॉस हो गया, 50 में से 49 आया तो कितना परसेंट डॉट लॉस हुआ? ओह वन। क्यों भाई, 50 में से बोला है, 100 में से थोड़ी बोला है। अरे 50 में से 1% 49 हो तो क्या 1% हो गया? कैसी बातें कर रहे हो, मेरी मैथ्स खराब है क्या? हाँ मिर्जमान लाल की जान, 2%। 100 में से को थोड़ी बोला यार, 50 का 1%, 2% बहुत वो होता है। अगर 50 का 51 हो गया तो 2% बढ़ गया, तो हम इसकी गुंजाइश में चला सकते हैं हल्का सा, ठीक है। लेकिन अगर 52 आ रहा है, बास प्लेट्स अजलाल चेक कीजिएगा कि डॉट क्या आ रहा है, अगर डॉट रीडर आपके पास है, क्योंकि अब आपका तो काम ही वाटर केमिस्ट्री के साथ है ना। 54, 53 डाउन साइड पे, आसिफ भाई 47, टोटल प्लेट ही रिजेक्टेड। जब प्लेट आपके हाथ में आई, आपने मीटर से चेक किया, चेक करके आपने कहा ओके 50% सही है, 5 मिनट लगे ना, आपने ना मशीन का टाइम ज़ाया किया, ना आपने प्रेस का टाइम ज़ाया किया, वक्त बचाया, पैसे बचाए। तो सबसे पहले प्लेट चेक करनी, तो क्या होगा, आपकी कोई बात मानेगा नहीं। प्लेट चेक करें, प्लेट चेक करके बताएं, नहीं है क्या भाई प्लेट रीडर मुझे आप दे दें, मुझे कैसे पता है प्लेट सही है गलत है? डॉट्स का तो नहीं पता, आंखों से देख के कोई आदमी बता नहीं सकता कि डॉट्स कैसे आ रहे हैं। प्लेट रीडर आपको बताएगा उसके डॉट कैसे आते हैं, और उसके बाद आप मशीन पे देंगे ऑपरेटर को दिखा, मतलब सॉरी सी टी पी नहीं, ऑपरेटर, जब सी टी पी ऑपरेटर से प्लेट लेगा तो वो चेक करेगा, चेक करके कहेगा ठीक है भाई ये 49 है या 51 है या 50.5 है या 49.5 है, ओके इतनी गुंजाइश चलती है, लेकिन इससे ज़्यादा नीचे नहीं। 50-50 है तो बहुत ज़बरदस्त, फिर तो ऑपरेटर का काम है उसको एकदम एक्यूरेट प्लेट मिली है, अब वो प्रिंट करे। लेकिन वो करता क्या है, वो लगाता है, मिसाल के तौर पे 50% का डॉट जो था वो क्या था, 47। अब ये मेरी एक शक्ल है, ठीक है, इसमें 50% भी है, हाईलाइट भी है, मिडिल टोन भी है, शेडो भी है, ठीक है। शेडो की परसेंटेज क्या होती है ये भी बता दो, डाकर साइड पे किस परसेंटेज को हम शेडो में शुमार करेंगे, डार्कर साइड पे ना, हाँ तो कहाँ से ऐसी 75, 70, 80, 90, 96 डार्कर टोन स्टार्ट हो जाती है। चलो 80 कर लेते हैं, ना आपकी ना हमारी, ठीक है। हाँ ये सब डार्कर टोन है, ठीक है। मिडिल टोन 50 से रिलेटेड करीब, और जो लाइट है वो 25 से नीचे और ज़रा सा ऊपर प्लस माइनस। ये अगर हम, ये मेरी इस तस्वीर के ऊपर, मेरी शक्ल के ऊपर बहुत सारे डॉट है जो आपने प्रिंट करने हैं, कहीं लाइट भी है, कहीं शेडो भी है, कहीं डार्क भी है, ठीक है। एक 50% में चेक करूँगा, 50% डाउन है, 49 है, इसका मतलब ओवरऑल जितनी परसेंटेज थी सबके अंदर गड़बड़ है। मैं एहतियातन 25% भी चेक कर लूँगा, हो सकता 25-25 हो, तो मैं कहूँगा लाइट टोन सही है, मिडिल टोन का मसला है, हो सकता है शेडो एकदम सही हो, या हो सकता है सब में एक साथ फर्क आ रहा हो, ठीक है। तो ऑपरेटर क्या करता है, अगर समझ ले 50% का डॉट जो है 47 आया, उससे प्लेट लगाई, रिजल्ट आया डेंसिटी एकदम एक्यूरेट, लैब वैल्यूज एक्यूरेट, सब कुछ सही है, रिजल्ट नहीं आ रहा, वो क्या करेगा, इंक बढ़ाएगा, क्योंकि वो रिजल्ट नहीं आ रहा, प्लेट पर डॉट ही नहीं है। जब वो इंक बढ़ाएगा तो क्या होगा, अगर ऐसा ऐसा बोल रहे हो जोर से तो बोलो यार, इनकी तादाद तो बढ़ जाएगी, इनकी तादाद बढ़ के क्या करेगी, ओवर एक्सपोजर अंडर एक्सपोजर भी देखा था, क्या कर रहा था, वो भर दिया उसने डॉट ना, शुरू में बात हुई थी ना ये, उससे क्या होगा, जॉब खराब होगा, फिर वो आगे कहेगा भाई प्लेट खराब है। 4 घंटे लग जाते हैं भाई ये सारे काम करने के अंदर, बाज़ दफ़ा वैसे तो 2 घंटे लगने चाहिए या 1-1.5 घंटा, लेकिन रिजल्ट आते आते आते, और 4 कलर पे वो चेक कर रहा है तो कितना टाइम, 4 घंटे, उसकी आप सैलरी, ये तमाम चीज़ें एक्सपेंसेस,
اس کو سوچے تو صحیح اور اتنے آسانی کے ساتھ ٹائم ضائع کر دیتے ہیں. تو پلیٹ ریڈر اگر آپ کے پاس ہے تو آپ بڑے ہی ایزیلی اس کو پکڑ سکتے ہیں. میں نے کہا نا اس کی پرسنٹیجز جو ہیں وہ ڈارکر سائڈ پہ, مڈل ٹون پہ اور لائٹر سائڈ پہ. یہ آپ کی ڈاٹ کی پرسنٹیج بتائے گی کون سا ڈاٹ کس طرف جا رہا ہے. بتائیں 25, 50, 75. ٹھیک ہے, تو پریس کنٹرول کے لیے ضروری ہے. اچھا سافٹ پروفنگ کریں یا کریے کسی نے ابھی تک؟ آر جی بی سے اس کو شفٹ کیا ہے. دیکھیے اچھا فوٹو شاپ کتنے لوگ چلانا جانتے ہیں یہاں پہ؟ وہ پہلے سائڈ بعد میں, میں کچھ اور سوال کروں. فوٹو شاپ کتنے لوگ چلانا جانتے ہیں؟ سارے جانتے ہیں, کیا بات ہے, پھر تو آپ کھیل کر لیتے ہیں کیا. فوٹو شاپ پہ آئے تھے پہلے. اچھا دیکھیں اب ہم جو کلر چینج کرتے ہیں کلر کو بیچ میں, ابھی ہم نے بات کری لیب ویلیو کی, تو لیب ویلیو کیا کرتا ہے, کلر کو ڈیفائن کرتا ہے. ٹھیک ہے, مثال کے طور پہ ایک کلر میرے پاس آیا آر جی بی کا, سمجھتے ہیں سب آر جی بی, تو وہ فوٹو شاپ بتاتا ہے آر جی بی میں کلر کیا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم نے کیا, ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس کو کنورٹ کر رہے ہیں ہمیں سی ایم وائی کے میں, کیا کرتے ہیں سی ایم وائی کے میں کر رہے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ بات کر رہا ہوں میں آپ سے, بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ. صحیح ہے سر, آپ ہاتھ اٹھا دیا کریں میں مائک اٹھا لوں گا. کیا کرتے ہیں میرا سوال سنو, آر جی بی کو سی ایم وائی کے میں کنورٹ کرنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ جی کلر کی مکسنگ کہاں پہ کرتے ہیں؟ فوٹو شاپ کا ٹول ہے, اس کے اندر آپشن ہوتا ہے. ہاں زبردست, موڈ کو چینج کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اب ہم بات کریں اسٹینڈرڈ کی, بڑا امپورٹنٹ ہے اس کو آپ ذہن میں رکھیں جو بات یہ کر رہے ہیں. سی ایم وائی کے میں ڈائریکٹ کر دیا. ٹھیک ہے, جو سی ایم وائی کے میں ڈائریکٹ ہوتا ہے نا تو اس کے کلر ٹونز میں فرق آتا ہے. ہم نے کیا پکڑنا ہے, ان سب کا ایک کنیکٹنگ پروفائل ہے آر جی بی کا, وہ کیا ہے, ابھی ہم نے کیا بات کی تھی, لیب, ایل اے بی لیب. ہم نے اس لیب کو لینا ہے اور لیب ڈالنا ہے اس کے اندر. سی ایم وائی کے خود ہی بتائے گا تو کلر میں ڈفرینس نہیں آئے گا. سب سمجھ رہے ہیں یہ بات؟ ذرا سے اس پہ ڈیمو کر لیتے ہیں, یہ کر کے دکھا دیتے. اگر کسی نے کمانڈ کے ساتھ فوٹو شاپ سمجھ لیا تو ایک ایسی, اللہ نے انسان کو ذہن دیا, اس نے ایک ایسا سافٹ ویئر بنایا ہے, آپ یقین کریں اس نے پوری پرنٹنگ فوٹو شاپ کے اندر چھپی ہوئی ہے, پوری پرنٹنگ. لیکن ہم جو سیکھتے ہیں اس کو ہم اتنا سیکھ نہیں پاتے, اتنا اس کو ہم بتا نہیں پاتے, اتنی ہمیں اس کی چیزیں پتہ نہیں ہوتی کہ ہم لوگ آگے چلا سکتے. فوٹو شاپ کے اوپر ہم دھیان دینا, اس کی تو ہم یوٹیوب کے اندر بڑی ایزی ورک شاپس بھی آتی ہے. لیب کی آئی ایس کلر کی 60, 70, 39. ٹھیک ہے, اب اس کو ہٹا کے صرف لیب ڈالو, 60, 70, 39.
اس میں فرق آئے گا ذرا سا. 60 کیا تھا؟ 70 39. یہ آپ نے لیپ ڈالی. پہلے سی ایم وائی کی کیا تھا؟ 100 مینٹا 100 یلو. اب آپ نے لیپ ڈالی ہے ڈائریکٹ, ٹھیک ہے. تو جب آپ نے کوئی کلر, بڑا ایزی ہے نا, یہ کلر ہے گرین, میں نے اس میں سے لیپ چیک کیا, اس کا لیپ چیک کر کے میں نے لیب میں لکھا, اس سے بتا دیا سی ایم وائی کے پرسنٹیج, کلر بتا دیا. جی کیونکہ میٹر سے ہی تو ہم اس کو لیب لیں گے نا, ایسے لیب لے نہیں سکتے. کتنا آسان ہے کلر بنانا. ابھی دیکھیں وہ 100 تھا. اچھا جی, 1 2 اس طرح کے جو نمبر آتے ہیں نا, ایسے 1 یہ بتا رہا ہے سیان, اس کو آپ نہ ڈالیں. جب کلر میچ نہ کر رہا ہو تو ذرا سا 1 میں 0.5 ڈال لیں, پھر 1 ڈال کے دیکھیں. اگر 2 ہو تو پہلے 0.5 ڈالیں, پھر 1 ڈالیں, پھر 1.5, پھر 2, تو کلر میچ ہو جائے گا. جو چھوٹے فگرز آتے ہیں نا 1 2, اس کو ذرا سا اگنور کریں, بڑے فگرز پہ غور کریں, آپ کا کلر بن جائے گا. ابھی اگر آپ کو کہتا کلر بناؤ تو کتنا مشکل ہے. اگر میں آپ کو مشین پہ لے جاؤں, بولوں کہ بھائی یہ والا کلر بنا کے دکھاؤ, کیسے بناؤ گے؟ اس میں سالوں لگ جاتے ہیں, سالوں لگ جاتے ہیں. ویسے میں تو کہتا ہوں کہ کلر بنانے کے لیے نا, یقین کریں اگر پرنٹنگ انڈسٹری کے اندر خواتین آ جائیں نا, آپ لوگوں کی چھٹی ہو جائے. ہاں ہاں, یہ دوپٹے والے 50-50 سال سے کام کر رہے ہیں, اتنے ایکسپرٹ ہوتے ہیں, اتنا سا بھی شیڈ میں فرق لاتے ہیں, اس کی دکان کو آگ لگا دیتی ہے. ہاں ہاں, اتنا تیز ہوتی ہیں ان کی آنکھیں کلر کے معاملے میں, آپ کو صحیح بتا رہا ہوں, یہ اللہ کی طرف سے. ہنس کیوں رہے ہو, دوپٹے والے تو نہیں ہو تم, ٹھیک ہے نا. تو کیسے بنایا ہم نے کلر؟ یہ میں نے ابھی, یہ سب حمزہ ڈیمو کرے گی آپ کے سامنے. یہ کلر لیا, یہ گرین تھا, یہ لیا, اس کو لے کر ڈائریکٹ جا کے فوٹو شاپ میں کھول کر لیب میں ڈالا, سی ایم وائی کے آر جی بی دونوں پرسنٹیج سامنے آ گئی. اب سی ایم وائی کا مطلب کیا, کہاں گیا؟ 99 97, مطلب ایکول ہے. تو میں نے کیا کیا, ایک 50 گرام مینٹا لیا, 50 گرام یلو لیا. ویٹ, اب میں ویٹ کی بات کر رہا ہوں, یہ پرسنٹیج, پرسنٹیج آپ کو ڈیفائن کر رہا ہے آپ کا ویٹ کیا ہے کلر کا, بات سمجھ رہے؟ مثال کے طور پہ پرسنٹیج ہے مینٹا کی 100 اور یلو کی ہے 50, تو آپ کیا کریں گے, 100 گرامز وہ لیں گے اور 50 گرامز وہ لیں گے, سمجھ رہے ہیں؟ جو پرسنٹیج یہاں بتا رہا ہے اس کو آپ ویٹ پہ کنورٹ کر دیں. ویٹ اسکیل ہوتا ہے نا یار, اس کی پریکٹس کریں. سر سے بولے کہ ویٹ اسکیل لا کے دیں, ڈیجیٹل سستا ہوتا ہے بھائی, لیکن ایک اسپیکٹرو فوٹو میٹر بھی چاہیے. بس اگر اسپیکٹرو فوٹو میٹر ہے تو پھر شروع ہو جائیے کلر بنانا. کلر بنانے کی پریکٹس کریں زیادہ سے زیادہ. جی ہاں, دیکھیے ڈراپر بہتر یہ ہے اگر کلر سواچ ہے, سالڈ کلرز ہیں, تو لیب ویلیوز کو کنورٹ کریں, بہتر یہ لیب ویلیوز کو. کیا کرتے ہیں ہم, آر جی بی دیکھ کے سی ایم وائی کے, سی ایم وائی کے دیکھ کے, یہ غلط ہے, ٹھیک ہے. لیب بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اب اس کا میرے خیال میں اسپیکٹرو کا ہم پہلے وہ کر لیتے ہیں کیونکہ ٹائم کم ہے, اس کے بعد باقی سلائڈز وہ کریں گے, نہیں تو یہ چیز امپورٹنٹ یہ رہ جائے گی. اچھا دیکھنا سب نے, یہ ماشاء اللہ کافی لوگ ہیں, تو 1 by 1 تو سب نہیں کر سکتے, ٹائم لگ جائے گا. تو ہم اس طرح کرتے ہیں کہ پہلے اپنا یہاں دکھا دیں اوپر, ویجے کنیکٹ کرو. چلو میں جتنے آگے بات کر رہا ہوں, ہاں تو ہم چاہتے ہیں کہ ابھی اسپیکٹرو فوٹو میٹر ایک اچھی طرح آپ کو چلا کے اس کا کانسیپٹ کلیئر کر دیں کہ وہ کیسا ہے. باقی جو آف سیٹ کا پروسیس کنٹرول ہے, آف سیٹ مشین اس میں کام کس کس نے کیا ہوا ہے ابھی تک؟ مشین ہے آپ لوگوں کے پاس؟ کون سی؟
SM72 कौन सी जबरदस्त यार, काश के पूरी दुनिया में सिर्फ डिजिटल प्रिंटिंग हो, सारी ट्रेनिंग खत्म हो जाएगी, फिर सिर्फ कलर मैनेजमेंट की ट्रेनिंग रह जाएगी और फोटोशॉप वालों का जो है ना बढ़ जाएगा काम। तो ऑफसेट का भी यार मुझे वो देना, ऑफसेट के रोलर सेट किए अभी तक? अभी तक वहां पहुंचे नहीं, भाई ऑफसेट के रोलर सेट किए नहीं किए किसी ने? क्यों नहीं किए? किए तो कह रहा नहीं किए, कोई किए? अच्छा लेवल 2 लेवल 3 इस तरह से लोग बैठे हैं? लेवल 3 वाले कौन है? स्टूडेंट है और थर्ड ईयर, थर्ड ईयर वाले हाथ उठाएं, हाथ नीचे नहीं करें, नीचे नहीं करना, जिसे नीचे किया उसकी खैर। अब बताओ मुझे, तुम बताओ भाई, रोलर सेट किए? इंक के रोलर्स, प्लेट के रोलर्स, अच्छा एडवांस में और आगे आएगा। अच्छा मैं जरा सा इसका बता देता हूँ आपको, जो रोलर्स हैं, रोलर्स की सेटिंग होती है, ये तमाम के तमाम रोलर्स जो होती है, ये आपने देखा होगा, वो आपने देखा वो स्ट्रिप लेते हैं, हाँ स्ट्रिप से भी चेक करते हैं, 4 mm की है, 4 mm की है, 4 mm की है, 4 mm की, वो स्केल उनके पास होता है, स्केल से वो देख रहे होते हैं, उसमें फिर जा रहे थे 4 mm 4.5 mm या 5 mm जो भी है, जो भी, ठीक है, तो वो सारे स्टेप्स एक जैसी होनी चाहिए। अगर स्टेप बीच में नज़र आधी गायब हो गई या फिर आ रही, इसका मतलब क्या है? सिंपल, आप टीचर हो, स्टूडेंट हो? अरे वाह वाह वाह, देखो यार जवाब दे रहे हैं, फोटोशॉप का भी उन्होंने जवाब दिया था, आप लोग यार एम ही है, इस साइड वाले बिल्कुल एम ही, हल्की हल्की आवाज़ आ रही है, ठीक है। तो रोलर सेट करने के लिए एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट मैं आपको ऐसे दिखाता हूँ, ये मैंने ऐसे खरीदा था, तो मुझे मजा आया, ये देखें कॉलर माइक होना चाहिए ना ऐसा। खैर ये इसके अंदर नंबर्स नजर आ रहे हैं, ठीक है, आपको भी आ रहे हैं भाई पीछे? यस सर, माशाल्लाह उनको पीछे से भी नजर आ रहे हैं। तो ये इतना जो पार्ट है ना इसका, इसको मैं रोलर के अंदर डालता हूँ ऐसे, जब इसके ऊपर दबाव पड़ता है ना यहाँ पे, तो ये बताता है कितना mm डिस्टेंस, एक्यूरेट बताता है। इसको बीच में रखता हूँ हल्का हल्का सा, जो भी है आसिफ भाई पाना या पुरानी मशीनों में तो पाना ही है, ठीक है, उसको एडजस्ट करने के लिए। लेकिन उसमें क्या होता है, जो स्केल के वो स्ट्रिप लेते हैं वो एक्यूरेट नहीं होती, मैं नहीं मानता है, कम अज़ कम लोग करते हैं कि वो एक्यूरेट होती है उसके लिए, हाँ ना भाई, अब किसी के मेरे जैसा कमज़ोर आदमी है और इनके जैसा कोई ताकतवर आदमी है, तो वो हाथ के खींचने का फ़र्क है ना यार, हाथ के खींचने का फ़र्क है। तो उसमें क्या करते हैं, ये एक जैसा है, अरे भाई वाह
فورس کنٹرول کی بھی ہے، یہاں سے بھی چیک کیا، یہاں سے بھی چیک کیا، یہاں سے بھی چیک کیا، کمال ہے، ایک جیسا کیسے اندازہ نہیں ہو سکتا، ہے پاسبل ہے؟ اس کو یہاں تک کھینچتے گئے اس کا اندازہ ہو جائے گا کہ یہاں کیا فورس لگی تھی اور یہاں کیا فورس لگ رہی ہے، وہ اس کا تجربہ اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کرتے کرتے کہ بعض لوگ اس پوزیشن پہ آ جاتے ہیں کہ وہ چیک کر لیتے ہیں. میں نے کہا بول دوں فوراً اس سے پہلے کہ آبجیکشن آیا آپریٹرس کی طرف سے، کور کر لوں اس بات کو، لیکن ممکن نہیں ہے، ہوتا نہیں. تو یہ ایسی میٹر ہے، آرام سے آپ نے ایک سائڈ پہ ڈالا، چیک کیا رولر، ادھر سے ڈالا، ادھر سے ڈالا، ٹھیک ہے نا. تو یہ جب یہ انسٹرومنٹ میرے پاس ہوتے ہیں نا، تو پھر بڑے سے بڑا جو بھی مشین آپریٹر ہوتا ہے اس کو میں ناک آؤٹ کر دیتا ہوں، وہ مجھ سے بات نہیں کر سکتا آگے، چاہے وہ 35 سال کا تجربہ اس کا، چاہے 100 سال کا. اور اسی طرح اگر آپ کے ہاتھ میں ہوگا تو آپ کو کوئی چیلنج نہیں کر سکے گا. آج کا مقصد یہ ہے اس بات کو بار بار ہائی لائٹ کرنے کا کہ بھائی ہم لوگ پیچھے اس لیے ہیں کہ اکوپمنٹس کا ہم لوگ استعمال نہیں کر رہے اسٹینڈرڈ کو مینٹین کرنے کے لیے. ابھی بتاتا ہوں، سب بتاتا ہوں. نپ کنٹرولر NIP. اگر جیسے اجلال بھائی نے کہا بڑی ہنسی آ رہی ہے، اور میں تجھے کچھ کہا ہی نہیں، چور کی داڑھی میں تنکا، میں اس کو ڈانٹنے والا تھا. اچھا بھائی تو کیا بات ہو رہی تھی؟ نپ کنٹرولر. اجلال بھائی نے کیا بتایا؟ پی ایچ ویلیو چیک کرنی ہے، بتایا کنڈکٹیوٹی بتائی، کیا بتایا انگلی ڈال کے چیک کرنا ہے پی کر. اچھا ایک بار ایسا ہو چکا ہے آپریٹر نے پی کر بتایا تھا. آصف بھائی آپ نے واقعہ سنایا تھا مجھے، زبان پہ رکھ کے کھٹا ہے. تو یہ آپریٹر اس طرح بھی سے چیک کرتے ہیں، بعض دفعہ نا سن کر بھی بتاتے ہیں اس میں آئی پی اے کتنا ہے، تو کنڈکٹیوٹی یہ ہوگی. یا پھر وہ کہتے ہیں بھائی پانی صاف نظر نہیں آ رہا، ابھی سالے تیرے دانت صاف نظر نہیں آ رہے، ان کی کنڈکٹیوٹی کون سی کرے گا، سمجھ گئے. تو میٹر ضروری ہے، ایسے کیسے ہوگا؟ اچھا ایک بات بتاؤ، ڈاکٹر کے پاس جاتے ہو یا کسی کو بھی لے کر جاتے ہو، ڈاکٹر کیا کرتا ہے؟ فوراً نبز پڑھ کے دوائی لکھ دیتا ہے؟ نہیں، وہ پہلے اتنے لمبے لیب ٹیسٹ بناتا ہے، یہ چیک کراؤ، آدمی چھوڑ یار میں ویسے ٹھیک ہو جاؤں گا، اتنا خرچہ کرنا ہی نہیں ہے. لیکن وہ صحیح ہوتا ہے، وہ اس سے پہلے کہ آپ کو غلط دوائی دے دے وہ یہ سارے ٹیسٹ کرواتا ہے آپ سے. یہ ضروری ہے نا کہ آپ کی تمام پوزیشن کیا ہے، اس کے سامنے جب آتی ہے پھر وہ آپ کو بتاتا ہے کہ یار اب آپ کے لیے یہ میڈیسن سوٹ کرتی ہے. کسی میں کسی کا کیا بڑا ہوا ہے، کسی میں کسی کا کیا کم ہوا ہوا ہے، تمہارے ٹوتھ پیسٹ میں نمک ہے؟ خیر تو ڈاکٹر جب لیب دیتا ہے تمام چیزیں، لیبارٹری میں جاتا ہے نا، بلڈ سیمپل جاتا ہے، اسٹول ٹیسٹ جاتا ہے، یورین ٹیسٹ جاتا ہے، ہر چیز انسٹرومنٹ سے چیک ہوتی ہے. تو پرنٹنگ میں کیوں نہیں کرتے بھائی؟ یہ بہت ضروری ہے، اس کے بغیر پرنٹنگ نہیں ہوتی. ہمارے 90 صحیح سی بتاؤں یا ذرا سا خیال کر لوں، صحیح 99.99% کے اندر نہیں ہوتا چیک. اجلال بھائی کا اللہ بھلا کرے، انہوں نے جا کر لوگوں کو جو ہے وہ پانی صحیح کرا دیا، یا آصف بھائی نے جا کے. لیکن یہ کس طریقے سے بھی کسی بھی انداز سے گئے، جا کر ایجوکیشن تو دی، لوگوں کے اندر کانسیپٹ تو آیا، اب آپ کا کام ہے کہ آپ اس کو استعمال کریں. اور پانی کی ضرورت ایسے ہی ہے مشین کے اندر، آف سیٹ کے اندر خاص طور پہ، جیسے ہماری باڈی کو پانی کی ضرورت ہے نا، صاف پانی جائے گا فنکشن صاف کام کرے گا، کڈنی صاف کام کرے گی، اچھی کنڈکٹیوٹی کا پانی جائے گا پلیٹ پہ، جتنے بھی پیپر کے کیلشیم یہ سب اس کے پاس آ رہے ہیں وہ پلیٹ کے ساتھ، اور اچھی طرح اس کو صفائی کرے گا. پانی کا کام کیا ہے؟ پلیٹ کے اوپر جا کے اس کو صاف کرنا. کس ایریے پہ جا کے صاف کرنا؟ ارے یہ کون بولا؟ ابھی یار سلمان بھائی کیا کر رہے ہیں؟ واقعی میں تو ابھی جیب سے کوئی چاکلیٹ نکال کے دینے والا تھا، اگر یہ آواز یہاں میں سنوں تم ہو تو منہ ہلا دیتا ہے ایسے ہی ان کے ساتھ، لپ ریڈنگ.
ٹھیک ہے تو پانی اتنا امپورٹنٹ. ریڈی بھائی آ جاؤ. میرا نام حمزہ ہے. اچھا یہ انسٹرومنٹ ہے جس سے ساری کوالٹی کنٹرول جو ہے آپ کنٹرول کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے یہ اسپیکٹرو فوٹو میٹر ہے, اس میں لیب ڈیلٹا ای ڈینسٹی تینوں فنکشن جو ہیں وہ موجود ہیں. آپ کو فنکشن نظر آ رہے ہیں سارے اسکرین کے اوپر, سب کو نظر آ رہے ہیں فنکشن؟ فنکشن سب کو نظر آ رہے ہیں یہاں پہ. جیسے ڈینسٹی اس کا فنکشن ہے اوپر آٹومیٹک ڈینسٹی, پھر ڈینسٹی سی ایم وائی کے, یہ سارے فنکشن اس میں موجود ہیں. ٹھیک ہے اور ہر فنکشن کا اپنا الگ الگ رول ہے کس طرح اس کو یوز کرنا ہے. ابھی جو تین جو فنکشنز ہیں لیب جیسے آپ کو بتایا, ڈیلٹا ای بتائیے اور ڈینسٹی بتائیے, وہ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں اس کو یوز کیسے کرنا ہے. اب یہاں پر یہ فنکشن جو ہے وہ ہے صرف لیب کا. ٹھیک ہے اب یہاں پر دو چیزیں اوپر, ایک ریفرنس ہے اور ایک سیمپل ہے. جو آپ کا شیڈ کارڈ ہے یا جس سے آپ جاب چلا رہے ہیں اس کو آپ کو ریفرنس بنانا ہے سب سے پہلے. سب سے پہلے اس کے اوپر کوئی کلر سواچ ہے, جیسے کہ میرے پاس ایک یہ شیٹ ہے, اس پہ یہ ریڈ ہے, ریڈ کلر لگے ہوئے پیچز. اس کی میں ریڈنگ یہاں پہ اگر نوٹ کروں, جیسے اس کو میں نے ریفرنس بنایا اور اس کو میں نے ریڈ کیا یہاں پر, یہ صرف لیب آ گئی اس کی اس کلر کی اور یہ ریفرنس تھا. اب ایک سیکنڈ سٹاپ, واپس واپس اس کے لیب واپس. اب اس میں لائٹ کہاں پہ آ رہی ہے؟ کلر جو لائٹ تھی وہ کہاں تھی؟ بیچ میں ہے نا, 51. اور یہ اے پلس ہے, مائنس کا سائن نہیں لگا ہوا. تو اے پلس کیا ڈیفائن کرتا ہے؟ کون سا ایپل؟ ریڈ ایپل. اور اس کے اندر بی بھی پلس ہے, بنانا. کیا بات ہے زبردست. تو اس کے اندر ریڈ ایپل اور بنانا ہے, ایسے ہی ہے. آگے جو اس کا دوسرا جو ہے سیمپل ہے. اب ایک اور میرے پاس کلر ہے, اس میں ریڈ دوسرا, یہ دوسرے کلر کی لیب ویلیوز ہیں. اب اس کی جو لیب تھی وہ ڈفرینٹ تھی, اور بی جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. اب سیکنڈ جو ہے ہمارے پاس وہ ڈیلٹا ہے کہ ان دونوں کلر کا ڈفرینس کتنا آنا چاہیے. ویسے جو رینج ہے وہ 3.5 کے اندر اندر رہے تو کلر آپ کا بالکل ایکوریٹ ہے. اب اس کی ڈیلٹا ای کا آپشن یہاں پر ڈیلٹا بنا ہوا ہے سیکنڈ نمبر کے اوپر, یہ موڈ ہے اس کا. ڈیلٹا موڈ آن کریں گے تو اس کی ڈیلٹا ای آ رہی ہے 4.05. اس کو پہلے ہم نے ریفرنس پہ شفٹ کیا, پہلے ریفرنس لیا ایک اس کا. ٹھیک ہے اس کی لیب آ گئی آپ کے پاس, اور یہ دوسرے سیمپل کے اوپر یہ سیمپل کی لیب آ گئی آپ کے پاس. ٹھیک ہے یہاں پر یہ ڈیلٹا موڈ ہے اس کا, اس کو آن کرے تو یہ ڈیلٹا ہی آپ کی 3.50 آ گئی ہے. ٹھیک ہے یہاں پر ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلر سوئچز ہیں میرے پاس نا, کلر الگ الگ ہیں. دکھنے میں فرق نظر نہیں آ رہا لیکن اسپیکٹرو فوٹو میٹر بتا رہا ہے کہ کلر الگ الگ ہیں. اچھا گرین کو اور ایک بلو کو ذرا سا الگ الگ ایک دم ڈفرینٹ. اچھا یہ بلو کلر ہے اس کو ریفرنس لے رہے ہیں, ایک سیکنڈ. اس کی لیب آ رہی ہے 41 مائنس 7 مائنس 43. اور ایک یہ گرین کلر ہے, اس کی لیب آ رہی ہے 50 مائنس 50 ہے 26. اب ان دونوں کی ڈیلٹا ہی چیک کریں گے. ڈیلٹا ہی بتائے گا نا فرق کتنا ہے. 87 ہم کیا کہہ رہے ہیں, اسٹینڈرڈ کیا ہے 3.5.
इंडस्ट्री में अक्सर कलर्स जो हमने चेक किए हैं वो डेल्टा ई 7 या 8 पे भी चल रहे हैं, टोटल रिजेक्टेड लेकिन चल रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं और चल रहे हैं। अब ये इसके बराबर में एक और कलर स्वेच्छ था ब्लू का ना, तो उसकी जब डेल्टा ये चेक करी तो वो आ रही 1.67, तो मतलब ये कलर दोनों जो है वो एक्यूरेट है। अगर डेल्टा ये 3.5 के अंदर अंदर है तो कलर आपका बराबर है, अगर 3.5 से अबव जा रहा है तो आपको उसमें कुछ चेंजिंग करने की ज़रूरत है कि कलर किस तरह मैच करें। अगर दो कलर्स मेरे पास आते और मुझसे कहा जाता है कि दोनों कलर चेक करें, तो मैंने स्पेक्ट्रो से दोनों की डेल्टा ही चेक करी, मेरे पास आ गया, मुझे कलर में इतना देखने की गौर करने की जरूरत है कलर किस तरह मैच हो रहा है, आँख से क्या हो रहा है, स्पेक्ट्रोमीटर मुझे बता रहा है कि दोनों कलर्स को मैच करके हमने चेक किया तो दोनों का डिफरेंस क्या है। एक इंस्ट्रूमेंट से हमने एक्यूरेट कलर चेक कर लिया, ये क्यूसी भी कर सकती है, ये मशीन ऑपरेटर भी करेगा, प्रेस की क्यूसी भी करेगी, सब कलर चेक कर सकते हैं और इसके ऊपर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होता। अगर कलर में उसको कुछ देखने में फर्क नज़र आ रहा है, मैं आपको आगे बताऊँगा कि फर्क भी नज़र आता है पास, तो उसका आप चेक करके डेल्टा ही बता सकते हैं कि सर आपको नज़र आ रहा है लेकिन यह है 3.5 के अंदर, वो आपकी बात मान जाए। क्यों फ़र्क नज़र आता है ये मैं अभी आपको बता रहा हूँ। तीसरा पॉइंट जो आपका डेंसिटी के अंदर, डेंसिटी जो ऑपरेटर के हाथ में ऑप्शन होता है डेंसिटी कितनी कम करनी कितनी ज़्यादा करनी वो चेक कर लें। डी जो है ना नीचे ये डी शो कर रहा है 1.21, ये बता रहा है कि सियान की डेंसिटी 1.21 चली गई है इस जो रेफरेंस है वो है 1.21 के ऊपर और जो सैंपल है उसकी डेंसिटी 1.30 है। सिर्फ फर्क डेंसिटी है, डेंसिटी जो है हल्का और भारी का फर्क है। अब क्योंकि डेल्टा ही जो आएगी दोनों कलर की वो आ रही 2.82, ये 3.5 के अंदर लाए तो कर रहा है लेकिन इसको हम और करीब कर सकते हैं, वो कैसे कर सकते हैं, दोनों की डेंसिटी बराबर करके। अगर 1.21 पे आएगा वो कलर जब दूसरा कलर सो जाए इसके बराबर में, पॉइंट क्लियर हुआ भाई? यस सर। डेंसिटी क्या है, डेंसिटी क्या है, उसका फ्लो डेल्टा ही क्या है, और लैब क्या है, ये क्या है, एक दो तीन यहाँ से इजलास भाई बैठे हैं वहां से जवाब आना चाहिए पीछे तक इसके आईज को जवाब दिया, ठीक है। लैब क्या स्टार्ट करता है, ग्रीन एप्पल। अच्छा ये ऐसा नहीं करते ना भाई कि वो प्रेस वाले कहे कि यार सर वो तब वो बनाना मंगा दे ब्लूबेरी मंगा दे, ये बात नहीं कर रही है, हमने एक पे बात कर रही है, ठीक है, ये खाली समझाने के लिए क्वेश्चन के लिए। और ये गैप टाइम लेस के अंदर ये आपको बता रहा है कि आप क्यों चीज कर सकते हैं। अच्छा ये एक प्रिंटिंग में आपने देखा है इसमें ये इंक जोन्स लगे हुए होते हैं, देखिए यही है जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये अब जो लेटेस्ट मशीनें आ रही है उसके अंदर ये चीज़ें मौजूद है, लगी हुई है, इसलिए इसका डेमो आप समझ लें कि क्या है इंक जोन्स को जो कंट्रोल करना है, ठीक है ना। और ऑपरेटर कैसे कर रहा है मैनुअल मशीन में, वो तो खैर बेचारा हाथ से कर रहा होता है, ड्यूटी पे कैसे कर रहे हैं, लेंस घुमा के कुछ ज़्यादा घुमाना भूल गए, शीट निकालते हैं फिर देखते आ रहे हैं उसको कितना यहाँ से कम करना या ओवरऑल कम करना है, धक से कम करते हैं, कट बढ़ा के कट करना ऐसे ही है। अच्छा इसमें ये जो आप इंस्ट्रूमेंट्स मशीन पे लगे हुए आ रहे हैं, मकसद आपको बताना ये है कि उस टेक्नोलॉजी में सारी समझ लें, ये ऑपरेटर्स के साथ इतनी आसानी है कि सिर्फ ये प्रिंट ये बार्स प्रिंट करनी पड़ती है, नंबर में बार लगी ये बार प्रिंट जब हो गई ये फोर कलर प्रिंट हुआ या बार प्रिंट हुआ साथ साथ प्रिंट होती जा रही है, फोर कलर मशीन की बात कर सिंगल कलर मशीन भी हो सकता है लेकिन उसमें सिर्फ एक कलर है,
जैसे ही शेप निकली हम लोग उसको वो आपकी पूरी स्ट्रिप को चेक करेगा और आपको बता देगा कि आपकी कौन सी जोन तेज है कौन सी नहीं। तो आपका जो पूरा प्रोसेस है जो चल रहा होगा प्रिंटिंग का वो एकदम एक्यूरेट चलता रहेगा। बात समझ रहे करना क्या है कि बार बार हमें शीट निकाल के उसको चेक करना है। ये अब डिवाइसेस मशीनों के साथ लगी हुई आ रही है, केवीए में भी आ रही है, हाइडलबर्ग में भी आ रही है। ठीक है, कितना आसान हो गया, मतलब ऑपरेटर का काम खत्म हो गया एक तरह से। क्या ख्याल खत्म हो जाती है, उसके बाद पैकिंग करनी है, पैकेट सही लगाने हैं, मशीन वॉश करनी है, बाकी इसके अंदर पूरा डाटा उसका आ जाएगा कि उसे प्रिंट क्या करना है, किस लैब पे करनी है, किस डेंसिटी पे छापनी है। जो फाइल दी हुई थी सीधी से जैसे उन्होंने एक फाइल डिज़ाइन की फोटोशॉप पे दरवाज़ा बन गया, उस फाइल को हमने सी टी पी भी आपको सी टी पी कर रहे हैं सब काम में सी टी पी का प्लेट्स पे जो आपने डॉट दी है वही चीज़ें आपके पास इस सिस्टम पर आ रही हैं। तो एक ये वन हो में ये आपको बताएगा कि आपके इन जोन्स क्या पे करते हैं। अच्छा अभी ये दिखाया था, दूसरी चीज़ ये हम बात कर रहे थे रोलर चेक करते हैं, रबर रोलर देखिए क्या चेक करते हैं, हार्ड हो गया चलते चलते क्या करेगा वो से छोड़ देगा। ये छोटा सा चाइनीज पीट है, इसको बस रबर पे रखेंगे हल्का सा डालेंगे चेक कर लेंगे। खास तौर पे ये जब पानी का आपसे काम करा रहे उसके रोलर चेक करने के लिए हार्ड स्पीटर तो इम्पॉर्टेंट है, लाजमी मीटर से लाजमी। ये छोटे छोटे टूल्स अगर आपके पास होंगे ना तो ये आपके लिए नींद आ रही है मशीन जब चलती है सुबह में शाम तक तो 5 घंटे के बाद 6 घंटे के बाद क्या होता है कि उसके रोलर्स जो है वो हीट करना शुरू हो जाती है आपस में। जब रोलर्स में हीट बढ़ती है तो क्या होता है वो इंक के ऊपर इफेक्ट करता है। जब इंक के ऊपर इफेक्ट करता है तो बस सारी बातें भूल जाती है। पाप गए कराची के हमारे शेरवे साहब अंदर आ गए उनके लिए तो टेम्परेचर चेक करना पड़ेगा।
टेम्परेचर क्या है रोलर का? ये आप दूर से खड़े हो, बहुत सस्ते इंस्ट्रूमेंट से है, ज़्यादा महंगे भी है सर, बहुत सस्ता है। ये देखिए मैंने इस तरह से करके रोलर्स पे मारा, यहाँ पे मुझे टेम्परेचर बता रहा है अभी क्या टेम्परेचर आपको टेम्परेचर बता रहेगा। जी जोर से और माइनस
ने ताबून किया और सेक्टर सपोर्ट प्रोग्राम ने हमें असिस्ट किया था इस चीज़ में
جس کو کرتے ہوئے ہم نے انڈسٹری کے لیے پوری کتاب مکمل کی ہے، پورا کورس مکمل ہوا ہے، آف سیٹ پرنٹنگ کے کورسز ہم نے دو بنائے ہیں، لیول ٹو لیول تھری کے، اور پوسٹ پرنٹنگ آپریشن تین لیولس بنے ہیں، لیول ٹو تھری فور پبلشنگ کے، لیول ٹو تھری فور پیکیجنگ کے، اپ ٹو ڈپلوما تک یہ جاتی ہے۔ تو ان شاء اللہ نیکسٹ کورسز جو بھی آئیں گے وہ اسی لیول پہ جا کے پڑھیں گے، یہ ایک فیڈرل کورس ہو جائے گا ان شاء اللہ۔ اگر آپ آدھا کورس کراچی میں کرتے ہیں، آدھا لاہور میں کرتے ہیں، تو سیم وہی ٹریننگ، سیم وہی کورس اویلیبل ہوگا سب کے لیے۔ اور میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا، پڑھتے رہیے اور یہ موقع دیکھیں، 2014 کے بعد آج 5 سال بعد ہم یہاں آئے ہیں، ٹھیک ہے، اگلی بار 4 سال بعد آئیں گے، یہ موقع شاید آپ کو دوبارہ نہ ملے، ہو سکتا ہے ہم بھی زندہ نہ ہوں۔ تو ان شاء اللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم آپ کو زیادہ سے زیادہ دیں، لیکن جو ابھی اگر آپ لوگ بیٹھتے ہیں تو 2 ورک شاپس اور ہیں، ڈیجیٹل ڈائی اور اس کے بعد ڈیجیٹل پرنٹنگ، آج قربانی دے دو ہمارا کل سمجھ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب میں اپنے جو ٹرینرز ہیں ان کے لیے، میرے پاس کچھ ٹرافیز ہیں، میں G7 ایکسپرٹ ہیں، جو کلر مینجمنٹ کی ٹریننگ ہمارے انسٹیٹیوٹ میں بھی کرواتے ہیں، والنٹیئر کرتے ہیں اور ہمارے ساتھ بہت تعاون کرتے ہیں۔ یہ اجدال بھائی ہیں، یہ ہمارے کیمیکل انجینئر ہیں، واٹر کیمسٹری ہمارے بچوں کو بھی پڑھاتے ہیں اسٹوڈنٹس کراچی میں، اور اس کے علاوہ یہ ہمارے ساتھ یہ بھی والنٹیئر کام کرتے ہیں، کوئی معاوضہ نہیں لیتے، تو ان کے لیے ایک بار آپ اٹھاتے ہیں۔ ساتھ دے رہا ہوں اور میں اپنے بارے میں کر رہا ہوں، میں پاکستان پرنٹنگ ایسوسی ایشن کا سینئر وائس چیئرمین رہ چکا ہوں، اور آپ کے کورسز ڈیولپ ہو رہے ہیں، میں اس کو لیڈ کر رہا ہوں ڈیولپمنٹ کرنے میں، اور پاکستان بھر کا یہ پہلا کورس ڈیولپ ہوا ہے، ان شاء اللہ یہ 90 ملکوں میں ویلڈ ہے، جو یہ کورسز کرے گا وہ باہر 90 ملکوں میں۔